बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सुनो पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट शहरबानो अवान और उम्मीद आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, मौसम को एंजॉय कर रहे होंगे क्योंकि मौसम जो है वो एंजॉय करने वाला है। ना गर्मी है ना सर्दी है, मौसम पर बात करेंगे। लेकिन पहले हम बात करेंगे अपने उस सेगमेंट की जिसका आपने पूरा हफ्ता इंतज़ार किया, बूझो तो जाने। तो आज हम बताएंगे लकी विनर का नाम जो कि सामने आ चुके हुए हैं, सिलेक्ट हो चुके हुए हैं। तो कल जो हमने आपको तस्वीर दिखाई थी, पहले वो बता देते हैं कि वो तस्वीर किसकी है, उसके बाद लकी विनर का नाम बताएंगे आपको। तो जनाब ये तस्वीर है हानिया आमिर की। क्या बात है, ये मैंने देखते ही कहा था कि ये बहुत ही क्यूट सी प्यारी सी एक्ट्रेस है हमारी, और वाकई बचपन में भी बहुत प्यारी थी, बहुत क्यूट थी और अभी भी बहुत प्यारी हैं और बहुत खूबसूरत अदाकारी करती हैं, अदाकारी के जौहर दिखाती हैं। शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए आप लोगों ने कमेंट्स किए और भरपूर आप लोगों ने हिस्सा डाला इस सारे सेगमेंट में। आपने हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी बौछार कर दी, आपने हमारे फेसबुक कमेंट्स में बौछार कर दी। मैं खुद पर्सनली चेक करती हूँ। तो आज की तस्वीर देख लेते हैं, आपको कल के लिए सवाल दे देते हैं कि ये कौन सी शख्सियत है। अब मुझे ये जानना है प्रोड्यूसर साहब से कि ये कौन है। ये दो बहनों के बारे में जानना चाहते हैं हम। ये दोनों बहनें जो हैं ये एक्ट्रेस हैं या फिर ये सिंगर है, ये आपने खुद से जानना है। तो ये दोनों बहनें हैं, इनके बारे में आप बताएं। और अब आपको बताएंगे कि लकी विनर कौन है इस पूरे हफ्ते का। तो जनाब इस पूरे हफ्ते का जो लकी विनर है उसका नाम है शफकत बलोच, जिनका ताल्लुक बताया जा रहा है डिस्ट्रिक्ट बहावलपुर से। तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो शफकत, आप रॉयल की वॉशिंग मशीन जीत चुके हैं और आपने भरपूर साथ दिया तमाम चीज़ों का। आपने सब सवालात के जवाबात सही दिए, आपने फॉलो किया, लाइक किया, सब्सक्राइब किया। तो इसी तरह आप हमारे पेज को लाइक करें, कमेंट्स करें, आप भी लकी विनर में शामिल हो सकते हैं। तो आज का ये सेगमेंट जो है वो ख़त्म हुआ। आपके लिए सवाल था वो हमने दे दिया, आप ढूंढे कि ये दो बहनें कौन हैं। तो मौसम की बात कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। मौसम के हवाले से यह है कि महकमा मौसमियात ने अगले हफ्ते मुल्क में बारिश और बर्फबारी के नए सिलसिले की आमद की खबर दी है। 17 से 21 फरवरी तक मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में बारिश और बर्फबारी का इम्कान है, जबकि चंद मकामात पर यालाबारी की भी पेशगोई की गई है। इसके अलावा तेज़ हवा, आंधी चलने के भी इम्कान जाहिर किए गए हैं। दूसरी तरफ बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, गलियात, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में लैंड स्लाइडिंग का खतरा भी बताया गया है, जिसके पेश नज़र PDMA ने तमाम अजला की इंतजामिया को अलर्ट रहने का मरासला जारी कर दिया। मरासले में ज़िला इंतजामिया को छोटी और भारी मशीनरी की दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत भी कर दी गई है। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज साहब। सरफराज साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मौसम की सूरत हाल के बारे में बताएं कि ओवरऑल मौसम कैसा रहेगा। बहुत शुक्रिया जी। देखिए, जैसे आपने जिक्र किया, कल ये एडवाइजरी इशू हुई है। उसकी वजह ये है कि 17 तारीख की रात से यानी कल रात से इम्कान है मुल्क के शुमाली इलाकों में, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर बिलखुसूस कल रात, तो उन इलाकों में बारिश और फिर वो सिस्टम बतदरीज पूरे सेंट्रल पंजाब से ऊपर जितना इलाका है और इसी तरह से शुमाली बलोचिस्तान, इन तमाम इलाकों समेत वो पूरा KP और सेंट्रल पंजाब से ऊपर जितना पंजाब का इलाका है, फिर गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, इन तमाम इलाकों में अच्छी तेज़ बारिश है और ज़ाहिर है पहाड़ों पर बर्फ़बारी भी होगी उसके साथ। और कुछ एरियाज़ में KP के जो शुमाली इलाके हैं और कश्मीर के ख़ासकर गिलगित बल्तिस्तान, तो पहाड़ी इलाकों में तेज़ स्पेल के नतीजे में नदी नालों में, मकामी नदी नाले जो होते हैं उनमें तुग़यानी आ सकती है और लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा है। और इस तरह से हैवी स्नोफॉल मुतवक्के है गलियात में, मरी में, और फिर KP के जो अपनी वादी सवात है उन इलाकों में, मालम जब्बा, कालाम वगैरह में, और उस तरफ गिलगित बल्तिस्तान में स्कर्दू और हुंजा वगैरह की तरफ। अच्छा सरदार साहब, ये बताइएगा कि अगर बालाई इलाकों की बात की जाए तो वहाँ पर मौसम कैसा रहेगा? देखिए, बालाई इलाकों से ही इंटर होगी ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है या मगरबी हवाओं का सिलसिला है, तो बिल्कुल बालाई इलाकों से शुरू होगा कल रात से और फिर फैलते फैलते अपर पंजाब और फिर नीचे सेंट्रल पंजाब तक, यानी लाहौर फैसलाबाद तक भी कुछ ना कुछ इम्कान है कि 19 तारीख को या 20 को फिर वहाँ भी कुछ ना कुछ बारिश हो जाएगी। तो आप कह लें कि सेंट्रल पंजाब से ऊपर का जितना भी इलाका है उसमें इस्लामाबाद और खित्ता कोटवार और उधर अटक और जंग और इधर लाहौर फैसलाबाद वगैरह और फिर KP का तकरीबन पूरा इलाका और शुमाल
شمالی اور شمال مشرقی بلوچستان ہے جو کوئٹہ، ذوب، چمن، سبی، قلعہ سیف اللہ وغیرہ زیارت میں برف باری متوقع ہے. وادی کوئٹہ میں کوئی ہلکی برف باری ہو پنجاب میں سکتی ہے. بارش متوقع ہے آنے والے دنوں میں؟ جی میں نے ذکر کیا نا کہ سینٹرل پنجاب سے اوپر یعنی لاہور، فیصل آباد، جھنگ اور میاں والی، ٹھیک سرگودا، ہے. یہ جو ٹورسٹ کے جی لیے کیا ہدایات ہیں آپ کی جانب سے؟ کن علاقوں میں جانا چاہیے آنے والے دنوں میں اور کن علاقوں میں ہرگز نہ جائیں؟ دیکھیے اتفاق سے یہ ویکنڈ پہ ہو رہی ہے بارش، تو ویکنڈ پہ لوگ عموماً جاتے ہیں ٹورسٹ جو ان علاقوں میں، تو جائیں ضرور لیکن احتیاط کریں. اور جو انتظامیہ ان کو انسٹرکشنز ٹائم ٹو ٹائم دے رہی ہے، جیسے ہماری ایڈوائزری کے مطابق پی ڈی ایم اے نے ان کے لیے کچھ انسٹرکشنز جاری کی ہوں گی تو ان کو فالو کرتے ہوئے جائیں. کیونکہ پہاڑی علاقے جو ہیں اس میں آپ کو پتہ ہے کہ تیز اسپیل جب بارش کا ہوتا ہے تو مقامی ندی نالے جو ہوتے ہیں ان میں تیز پانی آ جاتا ہے، طغیانی سی آ جاتی ہے. اس سے محتاط رہیں اور فورکاسٹ کو دیکھتے ہوئے جائیں کہ کس وقت کس علاقے میں تیز بارش کا. اور اس طرح پہاڑی علاقے جو سیاحتی مقامات ہیں جیسے مرگی ہو گیا، گلیات کا علاقہ ہے، اور اسی طرح سے وادی سوات میں لوگ جاتے ہیں برف باری کا نظارہ کرنے کے لیے، تو جائیں ضرور لیکن یہ کہ کاشس رہیں، محتاط رہیں. اچھا سردار صاحب، اگر ہم سندھ کی بات کریں تو سندھ میں گرمی کے امکانات بڑھ رہے ہیں فیبرری میں؟ دیکھیں ابھی تو کوئی خاص گرمی نہیں، لیکن عموماً یہ ہوتا ہے کہ فیبروری کے آخر میں یہاں دن کے ٹیمپریچر خاص کر بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. ابھی بھی کراچی کا ٹیمپریچر اور کئی دوسری جگہوں کا، خاص کر لوور سندھ جو تھرپارکر ڈسٹرکٹ ہو گیا، کراچی ہو گیا، یہ جو پٹی ہے اس پہ 30 یا 30 سے اوپر چلا جاتا ہے دن کا ٹیمپریچر. اور رات میں بھی سردی اب ہلکی پھلکی رہ گئی ہے، تو گریجولی اب بڑھتے جائیں گے ٹیمپریچر، خاص کر دن کے ٹیمپریچر. اور فیبروری کے آخر تک تو پھر اچھی خاصی تیز دھوپ شروع ہو جاتی ہے یہاں پر. تو وہ تو فیبروری کے آخر سے یا مارچ سے پھر آنورڈ ایک طرح سے رہنا چاہیے تیار. ٹھیک ہے، اوورال موسم جو ہے ملک کا وہ بہتر رہے گا. بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز ہمارے ساتھ موجود ہیں. موسم کے حوالے سے میں بتا رہے پاکستان کا موسم کیسا رہنے والا ہے. پاکستان کے موسم سے مجھے یاد آیا کہ سیاست کا موسم تو خاصا گرم نظر آ رہا ہے. الیکشن کے بعد ڈرامائی اور غیر متوقع تبدیلیاں سامنے آ رہی ہیں. حریف حریف بن رہے ہیں. ایک طرف حکومت سازی کا عمل شروع ہو چکا ہے. مسلم لیگ نون وفاق میں حکومت بنانے کے لیے سرگرم ہے، مگر دوسری جانب انتخابی نتائج کے خلاف ملک گیر احتجاج کی تیاریاں زور پکڑ رہی ہیں. ماضی کے دو سخت ترین حریف سیاسی جماعتیں اگر ان کا بات کریں تو پی ٹی آئی ہے اس میں، اور جے یو آئی فے قریب آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. دونوں کے درمیان رابطے شروع ہو چکے ہیں. گزشتہ رات پی ٹی آئی کا وفد اسد کیسر کی قیادت میں مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر پہنچا اور بانی پی ٹی آئی کا پیغام مولانا تک پہنچایا. دھاندلی اور اپوزیشن میں ساتھ چلنے کی دعوت دی، تو دوسری طرف دو قریبی اتحادی جے یو آئی فے اور نون لیگ میں اختلافات شدت اختیار کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہیں. مولانا کا ایک ٹی وی انٹرویو جس میں ان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی سیاست پر بہت سوالات ہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو الیکشن میں دھاندلی کا بینیفیشری قرار دے دیا. اسے تمام تر صورتحال پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے سینئر تجزیہ کار انیک ناجی صاحب. ناجی صاحب ویلکم ٹو سنو پاکستان. جی بہت شکریہ. مولانا کیوں اتنے ناراض ہو گئے اچانک؟ آپ کے کمپینین کہاں ہیں؟ کمپینین ان کی شادی ہے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ان کے لیے بہت سی دعائیں. جی تھینک یو. دیکھیے بات یہ ہے کہ سیاست میں یہ ہمیں جب بھی ہم سیاسی مخالفت کو بہت آگے لے جاتے ہیں اور اس کو بہت ذاتی بنا دیتے ہیں جی، تو اسی لیے اس رویے کو غلط کہا جاتا ہے، کیونکہ سیاست میں تو امکانات کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے. بالکل. نتیجہ یہ ہے کہ میں اس بات کو بالکل غیر معمولی نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کا وفد جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کو گیا یا مولانا فضل الرحمان ان سے ملنے کو راضی ہوئے. اچھا، میں ان دونوں میں بالکل کہہ رہا ہوں. کیوں؟ یہ بالکل ممکنات کا کھیل ہے جی. سیاسی جماعتوں میں یہ بالکل ہوتا. ہم کو دل نے نہیں حالات نے نزدیک کیا. واہ واہ کیا بات. ہم کو دل نے نہیں حالات نے نزدیک کیا. دھوپ میں دور سے ہر شخص شجر لگتا ہے. واہ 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 کیا کہنے. تو وہ دھوپ میں جب آپ کھڑے ہوں تو وہ دور سے کھڑا ہوا بھی وہ اب اس وقت، کیونکہ یہ انٹرسٹ ہیں جو آپ کو ایک دوسرے سے علیحدہ کرتے ہیں یا ایک دوسرے کے قریب کرتے ہیں. جی اچھا تو اب ان کا ملنا اور آگے مطلب ہے چلنا، یہ اب اس میں آپ جو اصل اس میں المیہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک جانب جو آپ یوں کہیے کہ سب سے زیادہ سسٹم کو چیلنج کرنے والی جماعت پی ٹی آئی، جو آج بھی اپنی پوری طاقت سے موجود ہے، ٹھیک ہے، اور تمام تر پابندیوں اور رکاوٹوں کے باوجود وہ لڑے ہیں اور کمال کا لڑے ہیں، کوئی شک نہیں اس میں. لیکن اس میں المیہ یہ ہے کہ وہ جس یعنی مشن پہ لڑ رہے ہیں جی، ان کے پاس چوائسز کا کس قدر بھیانک فقدان ہے
आप इसका अंदाज़ा लगा लीजिए कि पीटीआई की परफॉर्मेंस और पीटीआई के बनाए हुए मंसूबे या पीटीआई की गवर्नेंस या पीटीआई का स्टाइल ऑफ गवर्नेंस, पीटीआई में लोगों का इंतखाब, मिसाल के तौर पे आज भी एक रिपोर्ट छपी हुई है कि जिस तरह से उस्मान बुज़दार को इसलिए पिक किया गया, उन्होंने यानी अपनी अहलिया के कहने पर, क्योंकि उनका नाम ऐन से शुरू होता है। अच्छा, तो उस्मान बुज़दार को यानी पिक करने की बजाय कि हिसाबी किताबी सितारों का, नजूम का ऐन से शुरू होने वाला उनके लिए मुबारक होना था, उसकी क्वालिफिकेशन उस्मान बुज़दार की ये थी। अभी आप देखिए कि जहाँ पे जीतने के इम्कानात हैं वहाँ अली अमीन गंडापुर ऐन से शुरू हो रहे हैं, क्योंकि अली ऐन से शुरू होता है, अली अमीन गंडापुर। अच्छा, वो जो स्पीकर पख्तूनख्वा असम्बली है उनकी काबिलियत भी ये है कि आकिब ऐन से शुरू हो रहा है। अच्छा, जहाँ पे वज़ीर आज़म जीतने का वहाँ भी उमर ऐन से शुरू हो रहा है, और जहाँ पे माफ़ कीजिएगा, जहाँ पे नहीं जीतने की कोई उम्मीद पंजाब में, वहाँ अलिफ भी चलता है, मीम भी चलता है। तो अगर पीटीआई का सपोर्ट बेस इस बात यानी आप अगर इस तमाम चीज़ से हट के दूर से देखें तो आपको तरस आता है कि इतनी मैसिव फोर्स है, इतनी चार्ज्ड फोर्स है जी, लेकिन उसकी सपोर्ट जब लीडरशिप के पास जाती है जी जी, तो वो उसको जब कन्वर्ट करता है तो वो हिसाब किताब, इल्म नजूम वगैरह, ये वहाँ पे हालत है। और वो तमाम जमातें जहाँ पे जिन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया है जी, वो अपनी बात को पहुँचाने में खाली हाथ खड़ी हैं। नाजी साहब, सवाल ये है कि मौलाना साहब हमने 16 महीने में देखा और इससे पहले भी देखा कि वो पीटीआई के बारे में बहुत ज़्यादा उनके खिलाफ थे और बड़े सख्त बयानात देते रहे। अचानक से वो पीटीआई के साथ होने वाले बिल्कुल साथ नहीं हुए, उनके पास गया है पीटीआई का वफ्द, लेकिन उन्होंने कहा है कि हम इकट्ठे तहरीक जी चलाते बिल्कुल। मैंने आपसे गुजारिश की ना कि यही सियासत में होता है, हमें इस बात को समझना चाहिए। यानी हम, ये कोई ऐसा जाती दुश्मनी तो नहीं होती ना, तो इसमें मफादात होते हैं, वो आपको करीब भी लाते हैं, वो आपको एक दूसरे से दूर भी ले जाते हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग पर उन्होंने सवालात उठा दिए हैं और जो इंटरव्यू उन्होंने दिया है वो आपकी नज़रों से भी गुजरा होगा। जी, जाहिर है, बात यह है कि उनको, उनके हाथ तो कुछ नहीं आया मौलाना के, उनका शिकवा भी बजा है, लेकिन उनके गिलों को या उनकी नाराज़गी को लाइटली नहीं लिया जा सकता। सो अब कल मिसाल के तौर पे अदनान आदिल साहब ने बहुत अच्छी बात की कि मुस्लिम लीग नून का मुस्तकबिल जो है वो अब मरकजी हुकूमत ने तय नहीं करना। अच्छा, वो अब सिर्फ और सिर्फ मरियम नवाज की हुकूमत तय करेगी। अच्छा, पंजाब की परफॉर्मेंस, क्योंकि नवाज शरीफ ने, आप यूं समझिए कि अपनी सारी जिंदगी का जो असासा है, वरासत है, वो इन इलेक्शन कैंपेन्स में लगा दिया, वो उन्होंने मरियम नवाज को सौंप दिया। द मोमेंट यू एक्सेप्ट द रिस्पॉन्सिबिलिटी, अब आपने चीफ मिनिस्टरशिप की वो मंजूर कर, गवर्नमेंट में अब आप आने, मतलब कबूल कर लिया ना आपने, उस लम्हे आपका जो माजी पर अगर आपके साथ कोई ज्यादती जुल्म हुआ था वो बिल्कुल ब्लैंक हो गया। अब नया चैप्टर शुरू हो गया है। exactly. अब आज के बाद कोई नहीं सुनना चाहेगा कि नून लीग पर क्या मजालिम हुए, ऐसा है। आज के बाद इसमें कोई, यानी इसमें कोई अब मसाला नहीं रह गया। आपने पावर ले ली, अब आपने पावर ले ली, खत्म बात। अब आपको डिलीवर करना है। एग्जैक्टली, अब आपको परफॉर्मेंस दिखानी है। तो अगले 6 महीने में या 1 साल जो आने वाला है, पीटीआई और वो पूरा जो एक एंटी नवाज लोग हैं वो अपने पूरी ताकत के साथ ये परसेप्शन बनाएंगे कि मरियम नवाज की हुकूमत नाकाम है। अच्छा, अब इस परसेप्शन का तोड़ इनको अभी से देखना होगा। इनकी माजी की कारकर्दगी बता रही है कि ये नहीं कर पाएंगे, यानी इनके यहाँ वो कैपेबिलिटी या कैपेसिटी नहीं है, दोनों ही मौजूद नहीं है। अच्छा, एक बड़ी कंफ्यूजन है नाजी साहब, पीटीआई, बानिया पीटीआई, वो भी मौलाना के बारे में बड़े अलकाबात से इनको नवाजते रहे, डिफरेंट नेम इनको देते रहे और ये तो बहुत करप्ट है, इस तरह की बातें करते सारी बातें रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। अब अचानक से पहले कहा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ हम इत्तेहाद नहीं करेंगे, तो मौलाना के साथ क्यों करने जा रहे हैं तहरीक? जी, मैंने आपसे गुजारिश की है ना, मफादात। मौलाना का तो यानी उनके हाथ में तो कुछ नहीं आया ना इस इलेक्शंस में। तो उनका जो गिला शिकवा है वो अपना जिधर देखूं तेरी तस्वीर नजर आती है, वो भी जो है एक ही जानिब देखते हैं मौलाना। पीटीआई का शिकवा भी उसी जानिब से है। जी बिल्कुल। अच्छा, उन्हीं से शिकवा बाकी जमातों को भी है, लेकिन वो कुछ कह नहीं सकते। ये जो इकट्ठ हो रहा है, इक़्तिदार में आना है तो कह नहीं सकते। ये उसी वजह से इकट्ठ तो नहीं हो रहा, शिकवा एक है। जी, मैं आपसे गुजारिश वही कर रहा हूँ कि ये जिधर देखूं तेरी तस्वीर, मतलब है कि वो अब बुनियादी तौर पर वो ये एक खास तरह की मुखालफत है जो उनको करीब लेके आई है। लेकिन याद रहे कि वो मौलाना हो या वो पीटीआई हो, इनकी जो मुखालफत है या जो गिले शिकवे हैं, जो मतलब पिया से अभी वो आपके कंपेनियन में शादी हुई है तो वो
आमतौर पे शादीशुदा हज़रात जानते हैं, अब इनको मालूम हो जाएगा कि यानी बेगम साहिबा के नज़दीक दुनिया में होने वाली हर खराबी का जो जिम्मेदारी है उसकी आखिरी जिम्मेदारी बहरहाल वो शौहर पे होती है। मेरे शौहर भी ऐसे ही कहते हैं मुझे। जी, तो वो चूंकि अब उसी तरह से हमारा जो ताकत का खेल है उसमें जो मेन पिलर है वो बाकी तमाम सियासी जमातें भी गिले शिकवे उसी से कर रही होती हैं। ऐसे ही है। अच्छा, मौलाना साहब ने इससे पहले बयान दिया कि नून लीग जो है, अब मैं उसके साथ ऐवान में बात नहीं करूंगा, अब मैदान में बात करूंगा। जी बिल्कुल, ये इस तरह की कोई तहरीक अगर उठ गई, क्या कोई डील की हुई थी? नहीं, मैं आपसे गुजारिश करूं कि अगर इस तरह की कोई तहरीक आगे उठ गई तो इसको संभालना माजी की निस्बत मुश्किल होगा, क्योंकि अगेन डिपेंड करता है कि एस्टेब्लिशमेंट किस हद तक इन्वॉल्व होती है। लेकिन मामला यह है कि एस्टेब्लिशमेंट के अंदर क्या चल रहा है, दैट वी डोंट नो। एग्जैक्टली, कि क्या वो भी मतलब है कि एक साथ होकर मतलब है कि आने और किसी तरह की एहतजाजी तहरीक को रोकना चाहेंगे या नहीं, क्योंकि वहां भी अगर मामला जो है वो ये फैसला हो गया कि हम अलग रहेंगे। अब नाजिर साहब, अगर ये तहरीक शुरू कर देते हैं पार्टीज मिलकर, तो आप अगली हुकूमत जो आ रही है कितनी मुश्किलात में देख रहे हैं? बहुत मुश्किलात हैं। मैं आपसे गुजारिश हुई, ये बिल्कुल नहीं चल पाएंगे अगर ये तहरीक उठ गई और एस्टेब्लिशमेंट साइड पे होकर बैठ गई कि अब ये जाने और ये जाने, तो फिर फिर वो आप हमारी तारीख में फिर इस तरह के मामला जो है ना वो 77 में मुझसे मिलते जुलते वाक़यात हुए थे। तो उस ज़माने में ये था कि भुट्टो साहब ने इलेक्शन करवाए जो अपोजिशन ने नहीं माने और तारीख शुरू हो गई, और उसके बाद वो एक मुआहदे पर पहुंचने लगे थे लेकिन जनरल ज़िया-उल-हक आ गए। सही। तो उसके इस तरह के इंतशार का जो है ना फिर वो आखिरी बेनिफिशरी वो फिर मामला सबके हाथों से निकल सकते हैं। लेकिन मैं नहीं समझता कि मौजूदा जो हमारी सियासी क़यादत है इनके अंदर वो डेप्थ या वो उस तरह का विजन है। अगर होता तो मौजूदा हालात ही ना होते। सो डेंजरस टाइम्स, डिफिकल्ट टाइम्स एंड डेंजरस टाइम्स। अब देखें ना, कीमतों में इजाफा हो चुका है ऑलरेडी, पेट्रोल की, गैस की कीमतों में बेइंतहा इजाफा कर दिया। अगले 18 से 20 महीने तक कोई रिलीफ नहीं मिलेगा, बहुत सख्ती आएगी। 18 से 20 महीने, अगले 18 से 20 महीने यानी 2 साल, तकरीबन 2 साल कोई रिलीफ नहीं है। और अभी जो इमीडिएट अगले 6 महीने जो सबसे ज्यादा मैटर करेंगे, अगले 6 महीने और साल, यही वो वक्त है जब मरियम नवाज की पंजाब हुकूमत पर कारी तरीन वार होने। अच्छा, क्योंकि ये पीटीआई भी जानती है और सब जानते हैं कि इस हुकूमत की नाकामी का मतलब वो नून लीग फिर एक तवील अरसे के लिए, जैसे पीडीएम के 16 महीनों को बार बार याद किया जाता है जी, और अब वो पीडीएम तो आपने शहबाज शरीफ पर डाल दी ना, और उस पर डाल दी। अब पंजाब में क्या करेंगे, यहाँ पे तो कोई बहाना नहीं चलेगा। सो अगर यानी, और अब तक की जो इनकी लोगों से कनेक्टिविटी की सलाहियत है वो माइनस में है। एग्जैक्टली, यानी ये कि ये अपने अच्छे कामों पर गालियां खाते हैं, जी हाँ, मुजरिम बन जाते हैं, वो अपने तलस्सम पैदा करके हवा में एक किला बनाते हैं और सारी वावा ले जाते हैं। वो प्रवीण शाकिर का एक शेर है, वो आपने सुना होगा ना आपने, कि मैं सच बोलूंगी फिर भी हार जाऊंगी, वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। वाह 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 वाह, कमी बेशी माफ, इस तरह का एक बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये पीटीआई और बाकी सियासी जमात। अच्छा, कौमी हुकूमत की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। कौमी हुकूमत अगर बन जाती है तो हालात पीडीएम से बदतर होंगे। नहीं, कौमी हुकूमत ही होगी ना जी, अब तो किसी सिंगल पार्टी की तो हुकूमत होगी नहीं। कौमी हुकूमत में ये जरूर है कि कौमी हुकूमत का मतलब आमतौर पे तमाम सियासी पार्टीज का लिया जाता है, तो जाहिर है उस तरह की कौमी हुकूमत तो नहीं बनेगी जिसमें पीटीआई शामिल हो। लेकिन एक संजीदा एफर्ट होगी, ये तो अपनी पूरी कोशिश करेंगे क्योंकि इनके पास अब पीछे हटने का, आज भी अगर ये चाहें, जो एक काम ये कर सकते हैं वो ये है, जो पीएमएलएन में भी बहुत से लोग चाहते हैं कि मरकजी हुकूमत से ये पीछे हट जाए। और जैसा कि शहबाज शरीफ ने भी कहा है कि इंडिपेंडेंट्स आएँ और आके वो अपनी मेजॉरिटी साबित कर दें, हम अपोजिशन में बैठेंगे। लेकिन अगर ये हुकूमत लेने से वफाक में इनकार कर देते हैं तो इनकी तशवीश ये है कि हम फिर पंजाब भी नहीं बचा पाएंगे। उसकी वजह यह है कि वहां अगर पीटीआई का कोई वज़ीर आज़म आ जाता है तो वो तो असेंबली तोड़ देगा, वो तो इलेक्शन मांग रहे हैं दोबारा से, वो इलेक्शन मांग रहे हैं। क्या मुल्क इस वक्त है दोबारा इलेक्शन देने की सूरत हाल? मुल्क से क्या लेना देना, पीटीआई से आप ये तवक्को करेंगे उन्हें मुल्क से क्या लेना, उनको तो जज्बात, ठीक है, ठीक है, जज्बात हैं जी। वो ये कहते हैं कि आप इलेक्शन में जाइए दोबारा से ताकि ये कंफ्यूजन खत्म हो और एक क्लियर मैंडेट लेकर। सवाल सिर्फ यही है कि आवाम के बारे में कोई सोच रहा है, नहीं सोच रहा है, ये मैटर करता है। आवाम इसमें कहां से आ गए, पावर गेम में आवाम कभी नहीं होता है। बहुत शुक्रिया नाजिर साहब, बहुत शुक्रिया, वक्त कम है। और हमारे साथ मौजूद थे सीनियर तज्ज़ियाकार अनीक नाजी, और वो पाकिस्तानी सियासत के बारे में अपना तज्ज़िया पेश कर रहे थे। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।
वेलकम बैक नाजरीन। बरतानिया, कनाडा, मलेशिया और दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत राइज है। इन ममालिक में इस निज़ाम की कामयाबी की असल वजह यह है कि वहाँ तकरीबन 100% आबादी तालीम याफ्ता है। तालीम याफ्ता और बाशऊर वोटर जानता है कि उसकी ज़ात, महल्ले और मुल्क व कौम की तरक्की के लिए कौन सा उम्मीदवार बेहतर है। इसीलिए इन ममालिक के वोटर्स अमूमन किसी लालच और खौफ के बगैर आज़ादी के साथ अपना वोट इस्तेमाल करते हैं। मगर पाकिस्तान जैसे ममालिक जो तालीम समेत दीगर शोबों में आज दुनिया से बहुत पीछे हैं, वहाँ पार्लिमानी निज़ाम भी अपनी असल रूह के मुताबिक कायम नहीं हो पाया। यकीनन इसमें नाकामी के निज़ाम जो हैं वो सामने आ रहे हैं। इसे नाफिज करने वाले अफराद पर आयद होती है कि ये तमाम सूरत हाल किस जानिब जा रहे हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रिगेडियर साहब, सादा और सीधा सवाल ये है कि 76 बरस गुजर चुके हैं मगर हम आज तक पार्लिमानी निज़ाम को इसकी असल शक्ल की सूरत में नहीं ला सके। वो लोग जिन्होंने अवाम के मसाइल हल करने थे आज तक अपने मसाइल ही हल नहीं कर पा रहे। कहाँ पर आप देख रहे हैं कि हम गलती कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो यह है कि आपने कहा कि वो लोग जिन्होंने अवाम के मसाइल हल करने हैं जी, वो ये नहीं कर पा रहे। मैं समझता हूँ उन लोगों ने अपने मसाइल खुद हल कर लिए, उनकी अपनी जेबें भर गई, उनके पूरी दुनिया में असासे बन गए, लेकिन पाकिस्तानी अवाम जो हैं उनके मसाइल हल नहीं हुए। वो आज भी उन्हीं इकोनॉमिक इश्यूज में, पॉवर्टी के इश्यूज में मुब्तला हैं, बल्कि वो बढ़ गए। लेकिन बात यह है कि आज से 2-3 साल पहले तक मुझे याद है कि पाकिस्तान में ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम के बारे में एक डिबेट शुरू हो गया था। देन सडनली पिछले 2-2.5 साल में मैंने देखा है कि, और बहुत इस पर बातचीत भी हुई मीडिया में, फिर मामला बिल्कुल ठंडा हो गया। ये बात सही है कि पाकिस्तान में 3 मरतबा प्रेसिडेंशियल सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम रहा माजी में। हमने तो खुद देखा जनरल अयूब खान का पक्का प्रेसिडेंशियल सिस्टम 10 साल का, जिसमें डेमोक्रेसी की शक्ल थी बेसिक डेमोक्रेट्स। 40,000 मेंबर यहाँ से थे, बीडी मेंबर 40,000 ईस्ट पाकिस्तान से, उनके बेसिस पे इलेक्शन होता था, प्रेसिडेंट इलेक्ट होते थे, ये इलेक्टोरल कॉलेज होता था। लेकिन आपने देखा, और वो ये भी हमें याद है कि ये प्रेसिडेंट अयूब खान का जो दौर था, इट वाज द डेकेड ऑफ डेवलपमेंट। मैंने आज तक अपनी जिंदगी में ऐसा अच्छा दौर पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखा। बेशक ही वाज द मिलिट्री रूलर, लेकिन बात यह है कि उसके बाद फिर एक मूवमेंट ऑफ डेमोक्रेसी चल गई 1968 की, वो भी हमने देखी, लेड बाय जुल्फिकार अली भुट्टो साहब और ये बाकी हमारे लोग। लेकिन उस पर भी लोगों का इख्तलाफ है ना। आपकी नजर में बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ तजिया निगार उसके लिए इख्तलाफ रखते हैं। देखिए जी, उसमें ये हो ना कि फिर अवाम ने कहा कि जनाब 10 साल मिलिट्री रूल था, अवाम ने कहा कि जी ये अवाम का रूल होना चाहिए, और फिर रोटी कपड़ा मकाम पे जुल्फिकार अली भुट्टो मौजूद अवामी लीडर। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि उसके बाद 1970 के इलेक्शन हुए, फिर उससे पहले कुछ अर्सा जनरल याह्या खान वाज द प्रेसिडेंट, और 1973 में जब जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के दौर में फिर हमारी पार्लियामेंटेरियन जागे, पॉलिटिकल लीडरशिप, तो पाकिस्तान का पहला आइन बना 1973 में। लेकिन वो आइन जो है, वो जो उसका कैरेक्टर वो डेमोक्रेटिक कैरेक्टर था। उस आइन की जो बेसिक फाउंडेशन थी वो ये डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट था, नॉट द प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। अच्छा, वो 2-3 साल चला, लेकिन पहले जो 77 के इलेक्शन हुए उसके बाद बड़ी सख्त धांधली होगी, हालात खराब हो गए, मूवमेंट चली फिर पाकिस्तान में, और जनाब उसके बाद क्या हुआ, फिर मार्शल लॉ लग गया। जनरल जिया साहब आए, बड़ा सख्त प्रेसिडेंशियल रूल नाफिज किया, अपनी एक मजलिस शूरा पार्टीलेस इलेक्शन कराए 1985 में, और उस तरह की पार्लियामेंट नहीं थी। और मैं एक चीज भूल गया कि जनरल अयूब खान के दौर में 1 यूनिट सिस्टम था, इधर वेस्ट पाकिस्तान, वहां पे ईस्ट पाकिस्तान। 1971 के डिबेकल के बाद ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हो गया, तो फिर 73 में आइन के बाद पाकिस्तान में 1 यूनिट तोड़ दिए गए, सूबे आ गए। तो फिर पॉलिटिकल ऑटोनॉमी की बात होती थी, हमारा आइन में है, सूबों को इख्तियारात दी जाएंगे, सूबों की ऑटोनॉमी होगी, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। लेकिन मसला क्या है, फिर जनरल जिया का दौर आ गया, उसके बाद फिर जनाब एक एमआरडी की मूवमेंट जो है। मसला बेसिकली क्या है? सवाल मेरा भी यही है, मसला क्या है? मसला मैं आपको बताता हूँ। पहली बात यह है कि हमारे सियासतदान अनफॉर्चुनेटली वो डिलीवर करने में नाअहल रहे हैं, नाकाम, नंबर 1 के। दूसरा, मैं समझता हूँ पाकिस्तान का बेसिक मसला एहतसाब रहा है, अकाउंटेबिलिटी। अगर पाकिस्तान में
अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड हो, जुडिशरी सपोर्ट करे। यहाँ तो प्रॉब्लम है कि जुडिशरी अकाउंटेबिलिटी को सपोर्ट नहीं करती है। जो इनिशियल केसेस होते हैं वो जुडिशरी में जाके स्ट्राइक डाउन हो जाते हैं। अब आप ब्रिगेडियर ये कहते हैं साहब, तो पार्लियामानी निजाम में मसला है या चलाने वालों में मसला है? मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट निजाम में मसला नहीं है, क्योंकि ये विल ऑफ द पीपल है, हमारा आइन बड़ा क्लियर है, लेकिन चलाने वाले लोग जो हैं उनकी नीयतें जो हैं उसमें सिंसेरिटी नहीं है। वो अपनी फिक्र करते हैं, पाकिस्तान के अवाम की फिक्र नहीं करते। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर ये हमारा एहतसाब का प्रोसेस ठीक होता तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर भी बहुत कुछ क्लीनिंग अप हो सकता, लेकिन वो लोग जिनको मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की सियासत से निकल जाना चाहिए था। अब फिर वही बात है कि यही जनरल मुशर्रफ थे, उन्होंने एनआरओ दिया, वो तमाम लोग वापस आ गए, एमनेस्टी मिलती है, एनआरओ मिलते हैं, केसेस खत्म हो जाते हैं। तो पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल क्लीन अप है अकॉर्डिंग टू अ नेचुरल प्रोसेस ऑफ अकाउंटेबिलिटी वो खत्म ही हो गया। अब तो हमारा एहतसाब के ऊपर तो जो एतमाद है वो बिल्कुल जीरो हो गया, बिल्कुल पिछले ऐसे चंद अरसे के जो मामलात हैं। सो मैं समझता हूँ कि अगर हमने प्रेसिडेंट अवाम जो है ना, देखें अवाम, मैं नहीं समझता हूँ कि प्रेसिडेंशियल रूल जो है वो अथॉरिटेरियन हो जाता है। एक शख्स के हाथ में सारी पावर होती है। जनरल मुशर्रफ का जो तकरीबन प्रेसिडेंशियल रूल था, चले उस वक्त उनको कोर्ट्स ने इजाजत दी थी, सुप्रीम कोर्ट ने, कि आप आइन में जो तरमीम कर सकते हैं कर दें विद इन द फर्स्ट 3 इयर्स मिलिट्री टेक ओवर के बाद। तो फिर वो कर देते ना, ये आइन को चेंज करते और ले आते उसके अंदर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। बिल्कुल की उन्होंने ग्राउंड प्रेसिडेंशियल फॉर्म ही थी। ब्रिगेडियर साहब, इन हालात को बेहतर करने के लिए बतौर कौम हमें क्या फैसला करना चाहिए? आखिर हम भी तो हक रखते हैं एक बेहतरीन जिंदगी गुजारने का। जी मैं ये सोचता हूँ प्रेसिडेंशियल फॉर्म के ऊपर बिल्कुल एक डिबेट फिर पाकिस्तान में शुरू होना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि इलेक्शन हो और फ्री एंड फेयर इलेक्शन दो, विल ऑफ द पीपल उसको रिस्पेक्ट किया जाए, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो खुदारा अपना ना सोचे, पाकिस्तान का सोचे। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। जब आप पाकिस्तान का सोचेंगे, पाकिस्तान के इंटरेस्ट के बारे में सोचेंगे, तो फिर आप देखेंगे हालात खुद ब खुद बेहतर हो गए। ये इंट्रीग्स, एक दूसरों की टांगे काटना, अपना टांगे खींचना और लोगों को जो है फेक नैरेटिव्स के पीछे लगाना, तो मैं समझता हूँ कि ये मामला ऑल स्टेक होल्डर including the military establishment, including all political leadership, खुदारा for the sake of पाकिस्तान इकट्ठे बैठ जाए। हमारे चैलेंजेस इतने गंभीर हैं कि कई दफा मैं सोचता हूँ तो हौल उठता है, दिल घबरा जाता है कि भाई अब कैसे होगा, ये इकोनॉमी कैसे ठीक होगी, ये दहशतगर्दी कैसे खत्म होगी। सिर्फ फौज का काम तो नहीं ना कि इलेक्शंस पर लोगों की नजर थी, लोगों ने कहा इलेक्शंस होंगे तो हालात बेहतर होंगे, लेकिन इलेक्शन हो गए, अभी तक हुकूमत साजी का अमल जारी है। और कल गैस की कीमतों में इतना इजाफा कर दिया गया, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया, आवाम जाए तो जाए कहाँ? अब पाकिस्तान की लीडरशिप को कुर्बानी देनी है। अगली जो गवर्नमेंट आ रही है खुदारा 85 मेंबर कैबिनेट ना बनाए, अपना बिल्कुल नेशनल ऑस्टेरिटी प्लान बनाए, चीजें बिल्कुल अपने ऑस्टेरिटी की तरफ लेके जाए, खुद कुर्बानियां दें, आवाम से कुर्बानी ना मांगे। आज मैंने ब्रिगेडियर साहब, क्या सियासतदानों के असासों पर नजर नहीं रखनी चाहिए? हुकूमत के बाद असासों में जो बेतहाशा इजाफा हुआ वो कैसे हुआ, कहां से हुआ? देखें जी, बात बड़ी क्लियर है, मैं खुल के बात करता हूँ, ये मेरा आपका टैक्स पेयर का पैसा है, ये पब्लिक मनी है। जब जो लोग आते हैं अरबों रुपए ये डेवलपमेंट फंड देते हैं अपने एमएलए एमपीएस को, वहां पे लूटमार शुरू हो जाती है, वहां पे फिर वो स्किमिंग शुरू हो जाती है, पैसा मनी लॉन्डर होकर पाकिस्तान से बाहर चला जाता है, असासे इनके बनते हैं पैलेसेस बहाल पूरी दुनिया में जहां पे आप देख लें। लेकिन वो सब डॉक्यूमेंटेड है, सब मालूम है, लेकिन वो एहतसाब के प्रोसेस को डिफीट कर देते हैं। दैट्स द होल प्रॉब्लम, दैट इज द होल प्रॉब्लम। माफिया जो है इतने बन गए, उनके इतना कंट्रोल हो गया पाकिस्तान में, उनको शिकस्त देना बहुत मुश्किल हो गया है। तो लिहाजा इसका हल यही है, एक दफा फिर स्टार्ट फ्रॉम जीरो, एहतसाब का प्रोसेस करें, विल ऑफ द पीपल, इकट्ठे सारे बैठे और सिविल मिलिट्री लीडरशिप बैठ के पाकिस्तान को इस भंवर से निकालें। ठीक है, जो हाल मुझे समझ आया है वो आपकी जानिब से वो ये है ब्रिगेडियर साहब के एहतसाब का प्रोसेस बेहतर करें और मिलकर बैठे, मुल्क का सोचें, पाकिस्तान का सोचें, वरना हालात का जिम्मेदार कभी हुकूमत, कभी निज़ाम और कभी बैरून को ही ठहरा जाएगा। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। एक छोटी सी ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, आपने कहीं जाना नहीं, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। वेलकम बैक। और बात करेंगे हम मौलाना फजलुर रहमान के इंटरव्यू के बारे में। तो मुल्की सियासत में एक हलचल मच चुकी है।
इंटरव्यू में माजी के इत्तेहादी नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत पर सवालात उठाए जा रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन अभी आपको खबर देंगे कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी की जानिब से स्टेट बैंक को खत लिख दिया गया है और खत में मुतालबा किया गया है कि 100 और 1000 के नए नोटों की छपाई में इस्लामिया कॉलेज की तस्वीर को खत्म न किया जाए। वाइस चांसलर इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी पेशावर की जानिब से गवर्नर स्टेट बैंक को लिखे मरासले में बताया गया है कि इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी 110 साल तारीखी तालीमी इदारा है। 1976 से 2006 तक 100 रुपए के नोट पर इस्लामिया कॉलेज की तस्वीर छपी हुई थी, जबकि 2007 से 1000 रुपए के नोट पर इस्लामिया कॉलेज की तस्वीर है। यहाँ हम आपको ये भी बताते चलें कि इस्लामिया कॉलेज पेशावर की बुनियाद 1913 में साहबजादा अब्दुल कयूम ने रखी थी, जबकि बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस तारीखी दरसगाह के कई दौरे किए और अपनी जायदाद का 1/3 हिस्सा भी इस्लामिया कॉलेज को अतिया किया था। तो ये उनकी जानिब से डिमांड की गई है इस्लामिया कॉलेज के सरबराह की जानिब से कि आप नोट तो चेंज कर रहे हैं, नोटों की तो की जा रही है, मगर आपसे रिक्वेस्ट है कि आप 1000 के नोट से इस्लामिया कॉलेज की तस्वीर को ख़त्म ना करें। तो अब आगे बढ़ते हैं, जैसे कि मैंने पहले कहा कि बात कर लेते हैं पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की इंटरव्यू के बारे में। बड़े चर्चे हैं, उसके मुल्की सियासत में हलचल मची हुई है। उन्होंने अपने इंटरव्यू में माजी के इत्तेहादी नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत पर सवालात उठाए हैं। मौलाना ने दावों और इंकशाफात पर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या है, उस पर बात करेंगे। तो हमारे साथ मौजूद है पीपल्स पार्टी के तर्जुमान फैसल करीम कुंडी साहब। कुंडी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मौलाना साहब ने एक टीवी में इंटरव्यू दिया है, वो आपकी नज़रों से भी गुजरा होगा। उन्होंने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, नून लीग पीपल्स पार्टी की सियासत पर सवालात उठाए हैं। आपका मौक़िफ़ क्या है पीपल्स पार्टी का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, कल मैंने मौलाना साहब की वो इंटरव्यू देखा जो उन्होंने टीवी को दिया, एक टीवी चैनल को दिया, उसको हम टोटल रिजेक्ट करते हैं। मौलाना साहब को आप भी ख्वाब खरगोश से जागे, उनको आज ख्याल आया कि ये चीज़ें हुई जो चीज़ें बिल्कुल हुई नहीं। और ये मुझे बताएं मौलाना साहब के उसके सबसे बड़े बेनिफिशियरी कौन थे अदम एतमाद के? उन्होंने आपको और उनको कहा है कि ये जो इंतखाबात हुए ना, पीपल्स पार्टी और नून लीग बेनिफिशियरी है। नहीं, अदम एतमाद के बाद क्या मौलाना साहब के बेटे कम्युनिकेशन के मिनिस्टर नहीं बने? क्या हाउसिंग मिनिस्ट्री उनके पास नहीं थी? क्या मज़हबी अमूर उनके पास नहीं थी? क्या सफरा उनके पास नहीं थी? क्या गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा उनके पास नहीं था? क्या खैबर पख्तूनख्वा की पूरी जो है कैबिनेट मेजॉरिटी 90% उनके लोग नहीं थे? और फिर क्यों निकाले गए? उस वक्त जो दास्तानें सुनाई गई करप्शन की, वो किसके खिलाफ थी? क्या क्या चीजें नहीं हुई? आप भी गवर्नर पे सवाल करती थी, बाकी चैनल भी गवर्नर से सवाल करते थे तो उस वक्त। और फिर जिन दो अशखास का उन्होंने नाम लिया, और खासकर उन्होंने जब जनरल फैज का नाम लिया, जनरल फैज तो DGSI नहीं थे, वो तो कोर कमांडर पेशावर थे, उनको ये भी नहीं पता। लेकिन यहाँ पर अफसोसनाक अमर एक और है, आप जब हमारी हुकूमत थी 2008 में या उसके बाद भी, आपने हमारे हुकूमत में होते हुए भी हमारी जो किरदारकशी, हमारे वो क्लिप्स दिखाते थे कि पीपल्स पार्टी वाले ये कह रहे हैं फलां जमात के खिलाफ। आज मेरा पैमरा से ये सवाल है कि आपने तो PTI के चेयरमैन को पे पाबंदी लगा ली कि उसके क्लिप्स ना दिखाएं। आज दिखाया कि मौलाना के मुतालिक को क्या कहता था। क्या क्या हमने तो फिर भी हमने सियासी तनकीद की है ना, उसने इसके मुतालिक जो जाती तनकीद बिलो द बेल्ट बातें की हैं। अच्छी बात है, आपस में उन्होंने सियासत में मुलाकातें होती रहती हैं, लेकिन क्या एक दूसरे से मतलब है कि उन्होंने माफी या माजरत की? अब मशरकी इक़दार और मगरबी इक़दार मिल रहे हैं, यहूदी एजेंट और जो है वो मुसलमानों के साथ हलीफ बन रहे हैं और हलीफ बन रहे हैं। कैसे मंजरनामे सामने आ रहे हैं? मजर नहीं, वो यहूदी एजेंट जो हैं अब वो पाक साफ हो रहे हैं, फरिश्ते बन रहे हैं। एग्जैक्टली, ये भी कहा गया उनकी जानिब से। फिर मौलाना साहब को ये भी तो बताया ना, जो उन्होंने एक धरना दिया था एक जमाने में, और फिर धरने पे आए और धरने उठाए, किसकी फरमाइशी प्रोग्राम था, और फिर किसकी फरमाइश पे आप धरना छोड़ के चले गए थे? आपसे कमिटमेंट भी हुई थी बकौल आपकी उस वक्त के। तो बहुत सी चीजें मौलाना साहब सवाल करेंगे तो बहुत से जवाब हमारे पास भी हैं। सिंध में हारे, वो हारे खैबर पख्तूनख्वा में है, चीख सिंध में रहे हैं। किससे हारे हैं? किसको फैसिलिटेट किया गया है? उन लोगों को फैसिलिटेट किया जिसके पास की साथ कल रात को बैठे हुए थे, शीरो शक्ल हो रहे थे। हमें तो नहीं फैसिलिटेट किया। केवी में किसको फैसिलिटेट किया था? मौलाना के बेटे किससे हारे? मौलाना खुद किससे हारा? मौलाना के भाई किससे हारे? इन्हीं से हारे जिनके पास कल। अच्छा कुंडी साहब, PTI के साथ जो मोहब्बतें बढ़ रही हैं, इसके पीछे क्या वजह है? अच्छी बात है, मोहब्बतें बढ़ें। हम तो पॉलिटिकल लोग हैं, बैठे हैं आपस में और मोहब्बतें बढ़ाएं। हम नहीं, लेकिन दोनों की जानिब से अगर हम बैकग्राउंड्स की बात करें तो दोनों की जानिब से बड़े सख्त बयानात दिए जाते थे
اور بانی پی ٹی آئی تو ان کو بڑے القابات سے بھی نوازتے تھے، اور اب ایک دم سے اتحاد اور مل کر تحریک چلائیں گے. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس سب کو؟ دونوں اقتدار کی لالچ میں اتنے جو ہیں وہ کیا الفاظ استعمال کروں، وہ ہو گئے ہیں کہ اب وہ کہتے ہیں کس طریقے سے ہم اسلام آباد کی راہداری میں پہنچے، ہمیں اقتدار ملے، ہمیں چیف منسٹر ملے، ہمیں پرائم منسٹرشپ ملے، ہمیں یہ ملے. اقتدار کے لیے دونوں کچھ کر سکتے ہیں، آج وہ پریکٹیکلی آپ کو نظر آ رہا ہے. تو مولانا صاحب کی اگر ہم بات کریں، ہر دور حکومت میں مرکز نگاہ ہی رہتے ہیں اس طرح کے معاملات، کبھی کسی کے ساتھ اتحاد، کبھی کسی پاور کے ساتھ اتحاد. ایسی صورت میں جب کوئی پارٹی ان کے ساتھ اتحاد کرتی ہے تو وہ ان پر پراپر یقین کر سکتی ہے. کیا مولانا صاحب ہیں اس تمام تر صورتحال پر پورے اترنے والے؟ کیا اتریں گے؟ 4 مہینے ان کے پاس، 4 مہینے ان کے پاس ہیں تو 4 مہینے کیا کر لیں گے؟ 7 ایم پی ہیں خیبر پختونخوا میں ان کے پاس، 10 ایم پی اے ہیں ان کے پاس بلوچستان میں، کہ سندھ میں فارغ ہیں، پنجاب میں فارغ ہیں، اور واحد میں سمجھتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی ہے جس کے اس وقت پورے 4 صوبوں میں ہمارے جو ہے پارلیمنٹ میں ریپرزنٹیشن موجود ہے. اور اب یہ ہے کہ اب انہوں نے اقتدار حاصل کرنے، ہر صورت میں اقتدار کی رات دیکھ رہے کہ میں کس طریقے سے اقتدار میں جا سکتا ہوں. اب جب الیکشن تھا تو ان کے بھائی جو کمپین، تو خود کمپین کے لیے آئے نہیں، ان کے بھائی اور ان کے بیٹے کہہ رہے تھے ہماری تو بات ہو چکی ہے، مولانا صاحب صدر ہیں، مولانا صاحب کے بھائی جو ہیں وہ چیف منسٹر ہیں، فکر نہ کریں، ہم نے تو صرف پروسیس پورا کرنا ہے، باقی تو ہمارے بکس سے بھر دیے جائیں گے. تو کہیں کوئی ڈیل تو نہیں ہوئی تھی؟ کیونکہ ایک دم سے وہ نون لیگ سے نالاں ہو چکے ہیں. پہلے تو بہت تعریفوں کا پل باندھے جاتے تھے نواز کے دیکھیں ساتھ. بالکل ایک تاثر دیا جا رہا تھا، اور ایک جو وہاں پر پریکٹیکلی میں اس ہلکے سے الیکشن لڑ رہا ہوں، جس طریقے سے ان کے لیے کام کیا جا رہا تھا، ایک تاثر دیا جا رہا تھا، تو ایسے لگ رہا تھا کہ مولانا صاحب واقعی خیبر پختونخوا میں شاید کوئی حکومت بنے، اور لوگوں کو جس طریقے سے ہاتھ مروڑ کے ان کے ساتھ شامل کیا جا رہا تھا. میں نہیں کہہ رہا ہوں، وہاں کی پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ بھی کہتے تھے کہ مولانا صاحب آپ یہ ان سویلین اور دوسری اداروں کو استعمال کر کے لوگوں کے ہاتھ نہ مروڑیں اور اپنے ساتھ نہ شامل کریں، پولیس سے لوگوں کو گرفتار کرا کے پارٹی نہ تبدیل کروائیں. یہ میری سٹیٹمنٹ بھی تھی اور یہ پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ کی بھی سٹیٹمنٹ تھی. کیا پی ٹی آئی وہ سٹیٹمنٹ واپس لے گی؟ میں تو نہیں لوں گا. اچھا کنڈی صاحب، اگر تحریک شروع ہو جاتی ہے، کتنا خطرناک دیکھ رہے ہیں پاکستان کے لیے اگلے آنے والے دن، اور حکومت کتنی مشکلات دیکھے گی جو بھی ہوگی؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ایک بہت مشکل فیصلہ تھا. پاکستان پیپلز پارٹی پر مشکل فیصلہ تھا کہ پاکستان مسلم لیگ کو ہم سپورٹ کرتے. ہمارے بڑے تحفظات تھے، سی سی اے بڑے تحفظات تھے، ہمارے پاس 2 رستے تھے، یا ہم اپوزیشن میں بیٹھتے اور اس ملک میں دوبارہ الیکشن کراتے، یا ہم پی ایم ایل این کو سپورٹ کرتے. ہم نے پی ایم ایل این کو سپورٹ کیا ملک کی بہتری کے لیے، اکنامیکل سٹیبلٹی کے لیے، دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے، پولیٹیکل کرائسس ختم کرنے کے لیے، پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے کیا. اور ہم نے کہا کہ ہم ان کو سپورٹ کریں گے لیکن ہم کابینہ. اچھا کنڈی صاحب، پیپلز پارٹی حکومت میں بیٹھنے کی بجائے آئینی عہدوں کو ترجیح دے رہی ہے. پنجاب میں گورنرشپ اور اسپیکر قومی اسمبلی کے عہدے کی بھی بات کی جا رہی ہے، ڈیمانڈ سامنے آئی ہے. تو یہ والے عہدے کیوں، آئینی عہدوں کی جانب کیوں پیپلز پارٹی جا رہی ہے؟ دیکھیں ہم پرائم منسٹر کے اس میں، کیونکہ ہم اگر کنٹیسٹ کریں گے تو کوئی بھی پرائم منسٹر نہیں بن سکتا. اس لیے پریزیڈنٹ کا جو ہے الیکشن ہے، اسپیکر کا ہے، چیئرمین سینٹ کا ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہیں، اس پہ ہم کنٹیسٹ کر سکتے ہیں. ہم کنٹیسٹ کریں گے اور ہم یہ امید کریں گے ہمارے اتحادی جماعتیں میں سپورٹ کریں گے. سی ایم شپ بلوچستان کی ہمارا حق بنتا ہے کیونکہ ہم میجورٹی پارٹی ہے وہاں پر. اگر ہم پنجاب میں اور فیڈرل میں اگر پی ایم ایل این کو سپورٹ کرتے ہیں جو میجورٹی پارٹی ہے، تو میجورٹی پارٹی بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے. تو وزیر اعلیٰ بلوچستان کون بننے جا رہا ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ؟ اب بہت جلد آپ کو پتہ چل جائے گا. ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا کنڈی صاحب، آپ نے وقت دیا اور اپنی پارٹی کے بارے میں ترجمانی کر رہے تھے، یہ بتا رہے تھے تمام صورتحال پر. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. آپ نے کہیں جانا نہیں، دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک. پروگرام میں آگے بڑھیں گے، بات کریں گے پی ایس ایل 9 کی، جس میں صرف ایک روز باقی ہے. مگر اس سے پہلے خبر یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں انتظامی تبدیلی کے بعد اب محمد حفیظ بطور ڈائریکٹر کرکٹ اپنی ذمہ داریاں جاری نہیں رکھیں گے. اطلاعات کے مطابق حفیظ کو بورڈ کی اعلیٰ عہدیداروں کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، یہ پیغام دیا گیا ہے کہ مستقبل قریب میں ان کی خدمات درکار نہیں ہیں. اس کے علاوہ ٹیسٹ میچ کھیلنے سے انکار پر پی سی بی نے فاسٹ بالر
हारिस रऊफ का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया। इन खबरों के साथ साथ PSL 9 के हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक चीफ सेलेक्टर और टेस्ट कप्तान जनाब इंजमामुल हक साहब। वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। कैसे हैं सर? जी बिल्कुल ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर, ये जो चेंजेस की जा रही हैं, जो अचानक से कहा कि आपकी खिदमत दरकार नहीं है मोहम्मद हफीज़ को, कैसा देख रहे हैं आप? देखें, किसी भी प्लेयर को जिस टाइम आप रखते हैं ना, देखें ये पाकिस्तान का कप्तान भी रहा है, पाकिस्तान के लिए इसने सर्व भी किया है। किसी भी प्लेयर को आप रखते हैं ना तो उसको थोड़ा सा टाइम देना चाहिए आपको। कोई सामरी जादूगर नहीं होता कोई भी कि जी आते ही सारी चीज़ें ठीक कर दे और सारी चीज़ें हो जाए। अगर हम इस तरह की तब्दीलियां करेंगे तो ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए नुकसानदेह है। जिस तरह ये पहले तब्दीलियां होती आई हैं उससे हमें नुकसान ही दिखता है, कोई फ़ायदा होता तो नज़र नहीं आया। Exactly. तो मेरे ख्याल में ये कोई अच्छा डिसीजन नहीं है कि जी आपने एक सीरीज़ के लिए उसको बनाया था और उसके बाद हटा दिया। जी। तो अब ये वाली चेंजें बड़ी जल्दी जल्दी होनी शुरू होगी। चेयरमैन भी इसी तरह ही चेंज हो रहे हैं वैसे, जी हाँ, जिस तरह ये प्लेयर्स चेंज हो रहे हैं। तो लेकिन ये क्रिकेट के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि जिस टाइम आप किसी को क्रिकेट डायरेक्टर लेके आते हैं तो एटलीस्ट उसको कुछ टाइम दें कि जी जिससे वो जो उसके प्लान्स हैं वो एग्जीक्यूट करे और बेहतर टीम के लिए बेहतरी के लिए लेके आए। और दूसरी चीज़ जो ये हारिस रऊफ का आपने जिक्र किया, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया उनका, तो ये कैसा देख रहे हैं इस फैसले को? नहीं बिल्कुल, आप है ना ये जो भी फैसला कर रहे हैं ना, ये थोड़ा सा अपनी अथॉरिटी दिखाना चाह रहे हैं कि जी हम कुछ भी कर सकते हैं। अगर हमारी मर्जी ना पूरी हुई तो? मर्जी पूरी ना हुई तो ये इससे नुकसान होगा। इससे ये ताकत का मुजाहरा करके ना आपको फ़ायदा कोई नहीं होगा। वो इसलिए क्योंकि जिस टाइम आपने हारिस रऊफ को सिलेक्ट किया था ना जी, तो उस टाइम हारिस रऊफ ने उस टाइम भी 4 डे क्रिकेट नहीं खेली थी। वो पहले दिन से लेके अब तक कहीं भी 4 डे क्रिकेट में इंटरेस्टेड नहीं है। आपने जिसको 4 डे क्रिकेट खिलानी है या टेस्ट मैचेस खिलानी है, बड़ी क्रिकेट खिलानी है, पहले उसको फर्स्ट क्लास में डालें फिर उसको करें। उसने पहले दिन से कुछ नहीं खेला तो आप सडनली उसको कहते हैं कि जी आपके प्लेयर इंजर्ड हो जाते हैं या आप कुछ हो जाते हैं तो आप उनसे कहते हैं कि जी आप है ना टेस्ट मैच खेलना शुरू कर दें, तो ये सही नहीं है। और पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बाहर जो दूसरे कंट्रीज़ हैं उनकी अपनी टीम है कि कुछ प्लेयर्स T20 के हैं, कुछ प्लेयर टेस्ट मैचेस के हैं, कुछ ODIs के हैं। तो उनको इस चीज़ पे प्रेशर नहीं डाला जाता कि तुमने ये T20 नहीं है तो मैंने टेस्ट मैच भी खेल लो। ठीक है, तो ये प्लेयर्स का अपना पर्सनल राइट है कि वो क्या खेल सकते हैं, क्या वो खेलना चाहता है, किस में वो कंफर्टेबल है। ठीक है ना। अब कुछ प्लेयर्स ने ना लीग खेलने के लिए रिटायरमेंट दिया, आप उनके पे बैन लगा देंगे। ये प्लेयर्स का ना अपना डिसीजन है। इंजमाम साहब, अगर आप ऐसा करते हैं कि आप एक प्लेयर नहीं खेलना चाह रहा और उसको आप टेस्ट क्रिकेट में खिला रहे हैं तो परफॉर्मेंस तो वाज़े तौर पर फर्क करेगी, उसमें मुतासिर होगी। नहीं बिल्कुल मुतासिर होगी। वो इसलिए कि जिस टाइम हारिस रऊफ ने सिर्फ 4 ओवर और 10 ओवर कर रखे हैं, टेस्ट मैच में कप्तान की डिमांड होती है कि जी 20 से 25 ओवर करके दे। ना उसका उस तरह का स्टेमिना होता है, ना उस तरह का उसका टेम्परामेंट होता है, और ना वो उससे पहले कहीं क्रिकेट खेला होता है। याली मैं लोगों को नहीं पता, ये थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ है। 6 घंटे ग्राउंड में खड़ा रहना ना, कि बॉलिंग तो एक दूसरी बात है, 6 घंटे ग्राउंड में खड़ा रहना, इसके लिए भी एक टेम्परामेंट चाहिए जो वो डेवलप होता है कि जिस टाइम आप फर्स्ट क्लास में 4 डे क्रिकेट खेलते हैं ना, उसमें फिर ये वाली चीज़ डेवलप होती है। एक आदमी नहीं खेला हुआ, और ये उसके अलावा बात है कि हर प्लेयर को ये खुद डिपेंड होना चाहिए। अगर एक प्लेयर कहता है टेस्ट मैच, प्लेयर वाला कहता है कि जी मैं T20 नहीं खेलना चाहता, तो बोर्ड के पास ये राइट नहीं है कि उसको ज़बरदस्ती T20 खिलाए। बिल्कुल। तो ये हारिस रऊफ का और किसी भी प्लेयर का ये उनका अपना डिसीजन है कि जी उसने कौन सी क्रिकेट खेलनी है, इस पे किसी को फोर्स नहीं कर सकते। पीसीबी जानिब से ये कहा गया कि कोई मेडिकल रिपोर्ट नहीं पेश की गई, कोई माकूल ऐसी बात सामने नहीं आई जिसकी वजह से हम इनको माफ़ कर दें। अब इस बात पे यही सारा कुछ होगा, तो आप इनका मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? नहीं, ये अगर आप इस तरह की चीज़ें करेंगे ना कि जी प्लेयर्स को साथ इस तरह करेंगे तो हमारी क्रिकेट डे बाई डे है ना नीचे से नीचे जाती जा रही है। Exactly. सो और भी होगा कि जिस टाइम आप है ना प्लेयर्स को दबाने की कोशिश ना करें, प्लेयर्स को साथ लेके चलने की कोशिश करें जी। तो हमारी क्रिकेट बेहतर होगी। हर जगह यही वाली चीज़ है। ये पाकिस्तान में कोई नई चीज़ ना करने की कोशिश करेंगे। जिस तरह ये लोगों को बहुत जल्दी जल्दी चेंज करते हैं, उससे रिजल्ट नहीं अच्छे आते। और प्लेयर्स के साथ बैठ के पॉलिसी बनाएं कि जी प्लेयर्स क्या है, हर एक प्लेयर्स का दिल है कि जी कुछ प्लेयर कहते हैं कि जी हमने वनडे से रिटायरमेंट ले लिया, हम सिर्फ टेस्ट मैचेस खेलेंगे। तो ये एक है ना हर एक प्लेयर के ऊपर डिपेंड करता है, तो आप इस पे जबरदस्ती ना मुस्तकबिल करें। क्या देख रहे हैं आप हारिस रऊफ का?
नहीं, कुछ नहीं होगा मुस्तकबिल, तो इनको बाद में वापसी आना पड़ेगा कि जी इस चीज़ पे, या ज़्यादा से ज़्यादा ये करेंगे उसको प्रेशर डाइज करके जी आप है ना हमारे से सॉरी करें और टेस्ट मैच के लिए अपने आप को दस्तयाब करें, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। ये तो अच्छी बात है। अच्छा, निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को पीसीबी का चेयरमैन मुंतखब कर दिया गया, इस तैनाती को कैसे देख रहे हैं? मेरे ख्याल में दोनों फुल टाइम जॉब्स हैं, क्योंकि जी उधर भी पूरी तवज्जो देने की ज़रूरत है, इधर भी पूरी है, तो दो इतनी मेन जॉब्स एक आदमी के लिए करना मुश्किल है। मेरे ख्याल में या तो कोई एक को चूज़ करना हुकूमत चाहिए। तो आ रही है ना, अब चेंज हो जाएंगी ज़रा, वो तो निगरां थे। हाँ, तो आने के बाद है ना, अगर वो अच्छा काम करते हैं क्योंकि जी क्रिकेट की बेहतरी के लिए काम करते हैं, तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है क्योंकि जी अच्छा है इस चीज़ पे। लेकिन ये है कि जी ये जो इस तरह के डिसीजन है ना, इससे थोड़ा सा इज्तनाब करें। अच्छा, ये जो अचानक से चेयरमैन की तब्दीली आती है, तनज़्ज़ुली हो जाती है, आप समझते हैं कि प्लेयर्स की परफॉर्मेंस पे भी ये चीज़ें असर करती हैं? नहीं, बिल्कुल असर करती हैं। मैं आपको एक बिल्कुल एग्जांपल देता हूँ कि जिस तरह वर्ल्ड कप था ना, वर्ल्ड कप के दरमियान में मैंने अपनी रिटायरमेंट दी थी जी। अब टीम वहाँ खेल रही है, उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, तो बीच में जिस समय उनको ये खबर जाती है कि यार वहाँ किसी ने रिज़ाइन कर दिया अपने ओहदे से, तो प्लेयर्स के ऊपर ना एक एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ जाता है। तो हमारे जो प्लेयर्स हैं बहुत ज़्यादा वो दूसरी टीम से फाइट करने की बजाय अपने बोर्ड से ज़्यादा फाइट कर रहे होते हैं, उनको अपने अंदरूनी मुल्क में ज़्यादा फाइट करनी पड़ती है इस चीज़ की। तो अब जिस तरह ये प्लेयर्स हैं, इन पे जिस तरह हफीज़ को हटाया, इसका एक असर पड़ेगा कि जी अभी वो एक सीरीज़ के लिए आया, अगर उससे टीम नहीं अच्छी परफॉर्मेंस दे सकी ऑस्ट्रेलिया में और न्यूजीलैंड में, तो एक ही सीरीज़ के बाद आपने हटा दिया, तो इसका भी एक इफेक्ट आएगा टीम के ऊपर जो अच्छा नहीं होगा। तो मेरे ख्याल में कि जी यार आप कंटिन्यू करेंगे ना, थोड़ा वक्त देंगे, तो उससे ना प्लेयर्स को भी कॉन्फिडेंस आएगा, उनकी परफॉर्मेंस भी बेहतर होगी। अच्छा, एक रोज़ रह गया इंजमाम साहब PSL 9 में, और अभी तक कोई ऐसी हाइप क्रिएट नहीं हो रही जो पहले होती थी PSL के आने से पहले, क्या वजह? नहीं, ये बोर्ड के हालात मैं आपको बता रहा हूँ कि जी जो आप ये देख रहे हैं स्पेसिफिकली बोर्ड के हालात इस चीज़ को जी अब जाहिर है ये हाइप क्रिएट है ना, प्लेयर्स ने नहीं करनी, ये बोर्ड ये PCB का प्योरली PCB का फंक्शन है, क्योंकि जो आपको कहीं भी कुछ चीज़ें नजर नहीं आ रही, तो ये PCB की तकसीम पर बातें शुरू हो जाती थी 3-3 दिन पहले, अभी एक दिन पहले हम आपको बैठ के मसाइल की बात कर रहे हैं। जी बहुत सारी चीज़ें हैं क्योंकि जी अभी जो नहीं हो सकी, क्योंकि जी एक हाइप क्रिएट होनी चाहिए हर साल है ना, पिछले से बेहतर होना चाहिए, ठीक, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जो PSL है ना, अब वो दुनिया की क्रिकेट का है ना पहले 2 से 3 बड़े इवेंट्स में इसको शुमार होता है, ब्रांड बन चुका है पूरा। तो इसकी जो पब्लिसिटी है, जो इसका सारी चीज़ें, वो हर साल है ना बड़ी से बड़ी होनी चाहिए। और पाकिस्तानी प्लेयर्स की इम्प्रूवमेंट भी इससे आ रही है, और पाकिस्तान का नाम जो है वो भी दुनिया में बड़ा पसंद किया जा रहा है PSL की वजह से। नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि जिस टाइम पाकिस्तान की क्रिकेट बहुत ज़्यादा डाउन थी, जिस टाइम 9 से 10 साल पाकिस्तान में क्रिकेट नहीं हुई थी, उससे हमारी क्रिकेट बहुत नीचे आ गई थी। तो PSL एक ऐसा इवेंट था हमारा जिसने हमारी क्रिकेट को ना कम बैक किया था हमने, जहाँ से ये हमारी क्रिकेट वापसी आई थी, और पाकिस्तान में जो क्रिकेट वापसी आई थी उसमें भी PSL का ना एक बहुत बड़ा रोल था, जिस टाइम ओवरसीज प्लेयर आके खेले पाकिस्तान में, तो उससे ना बहुत सारी पूरी दुनिया को कॉन्फिडेंस आया, बहुत सारे लोगों को जवाब भी मिला। तो ये एक है ना बड़ी, ये हमारा ना बहुत एक मेन इवेंट है, सो इसको मेरा किसी भी तरह डैमेज नहीं होना चाहिए, इसको बड़े से बड़ा होना चाहिए और बेहतर होना चाहिए। हम तो ये देखते हैं कि इस इवेंट को जो क्रिकेट की क्वालिटी है वो मेरे ख्याल में ना बेस्ट है इसकी PSL की। इंतजामात कैसे देख रहे हैं इस दफा? इंतजामात तो अभी तक तो कोई चीज़ पता नहीं चल रही है, तो जिस समय तो पता चलेगा कि जी क्या सूरत हाल है। ठीक है। अच्छा, ये PSL 9 की फेवरेट टीम कौन सी आपकी? मुश्किल सवाल। मुश्किल है वो इसलिए कि जी किसी भी इवेंट में एक टीम को फेवरेट कहना ना मुश्किल है, क्योंकि सारी टीमों ने अपने कॉम्बिनेशन बना रखे हैं और सारी टीमें अच्छी हैं। कि मैं अभी कह रहा था कि PSL दुनिया के 2-3 बड़े इवेंट में से एक है, तो उसमें ये नहीं हो सकता कि एक टीम कोई बहुत अच्छी है दूसरी ना अच्छी हो, सारी टीमें अच्छी हैं। लेकिन मैं ज़ल्मी के साथ रहा भी हूँ अटैचमेंट में, तो मुझे पेशावर ज़ल्मी और लाहौर की टीम है ना मुझे अच्छी लगती है। ठीक है। और खिलाड़ी जो है ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अगर बात की जाए तो किस टीम में? अच्छा, यहाँ जो T20 में ना सारों से ज़्यादा क्योंकि जी इंडिविजुअल के अलावा है ना आपको कम्बिनेशन पे आप बिलीव रखते हैं
کہ جی آپ کا کمبینیشن کون سا ہے. تو جس ٹیم نے کمبینیشن اپنا اچھا بنایا ہوگا نا, جس طرح کوئٹہ نے پہلے 2 سال بہت زبردست پرفارمنس کیا تھا, ان کا جو کمبینیشن تھا نا وہ لوکل پلیئرز کے ساتھ تھا, تو انہوں نے اس کے ساتھ جیتا کیونکہ ان کا کمبینیشن اچھا تھا. اسلام آباد کا کمبینیشن بہت اچھا تھا, کوئی بہت بڑے پلیئر نہیں تھے لیکن وہ ایک کمبینیشن کے ساتھ کھیلتے تھے جس سے وہ جیت رہے تھے. جس ٹیم کا بھی کمبینیشن ہوگا نا, جس طرح لاہور نے پچھلے 2 سال جو پرفارم کیا ہے, بڑا مشکل تھا کم بیک کرنا, کہ جی پہلے 6 سال جو ان کی پرفارمنس تھی اور بہت زبردست پرفارمنس دیا, اور 2 سال سے شاہین کے آنے سے ان کا کمبینیشن بہت اچھا ہوا. جس طرح اس نے ٹیم کو ہینڈل کیا تو اس سے نا پچھلے میچز میں ہم نے شاہین کو بھی تھوڑا ڈاؤن دیکھا, وہ اس طرح سے پرفارم نہیں کر سکے. PSL میں چلیں گے, پاکستان کی جتنے بھی پلیئرز سے سارے آپ کو نا ڈاؤن دکھے پچھلے 6 سے 8 مہینے میں. ایون کہ بابر اعظم بھی آپ کو ڈاؤن دکھا, ٹھیک ہے نا, حالانکہ ورلڈ کلاس پلیئر ہے, اور جس طرح کا بابر اعظم پلیئر ہے اس طرح کے کم پلیئر پیدا ہوتے ہیں پوری دنیا میں جس طرح ہے. تو وہ بھی آپ کو ہے نا اپنے اس لیول پہ نہیں دکھا کہ جس لیول پہ اس کو کھیلنا چاہیے, اور کپتانی بھی لے لی. تو یہ میرا مطلب ہے کہ ایک ایسا ڈیسیژن تھا جس میں میں حیران تھا کہ جو یہ کیا گیا تھا کہ جی بابر اعظم کو ان چیزوں سے ہٹایا گیا تھا, کہ ایک ایسا پلیئر ہمارے پاس ہے جس کی ساری دنیا تعریف کر رہی ہے تو ہم اس کو ٹرول کر رہے ہیں کہ جی اس کو ایک کھینچا تانی کر رہے ہیں اس کے ساتھ, تو اس سے ہماری کرکٹ کو نقصان ہوگا. لیکن یہ کہ جو بھی پلیئرز ہیں, تو وہی میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی والی ہائپ نہیں بن رہی. جس طرح لاہور قلندر جیتی ہے, مجھے لاہور قلندر ابھی PSL 9 میں نا کہیں نظر نہیں آ رہی کہ جی جو ان کا جس طرح وہ آتے ہیں, یا زلمی آتی ہے جس طرح, یا دوسری کراچی والے جس طرح کرتے ہیں, وہ ابھی تک کوئی چیز ہے نا نظر نہیں آ رہی. تو ہوپ فلی کہ جس طرح ٹورنامنٹ شروع ہوگا تو یہ ساری چیزیں ریکور ہو جائیں گی, تو ہمیں اچھی کرکٹ دیکھنے میں ملیں گے, اچھے میچز دیکھنے کو ملیں گے. اچھا انضمام صاحب, پاکستان میں ماڈرن کرکٹ کا فقدان ہے, کب شروع ہوگی ماڈرن کرکٹ؟ ماڈرن کرکٹ یہ ہے کہ جی آپ کو اپنے فرسٹ کلاس لیول پہ نا, یہ سمجھا دیں ہمارے ناظرین کو ماڈرن کرکٹ میں اور اس میں فرق کیا ہے. دیکھیں ماڈرن کرکٹ میں یہ فرق ہے. اب چھوٹا سا آپ کو میں یہ بتاتا ہوں کہ اب جس طرح انگلینڈ ہے اور آسٹریلیا ہے, اب اس کو میں ٹیسٹ میچ سے مثال دیتا ہوں اس کو, کہ ہم جو ٹیسٹ میچ کھیلتے ہیں نا اس پہ ایوریج ہے نا جو ہماری پر اوور, جس طرح ہم پورا دن کھیلتے ہیں 90 اوور کھیلتے ہیں, تو ہماری ایوریج بنتی ہے 2.5 سے 3 رنز کی. ٹھیک ہے. آسٹریلیا اور انگلینڈ جس ٹائم کھیلتے ہیں نا ان کی ایوریج بنتی ہے 4.5 سے 5 رنز کی. تو یہ ماڈرن کرکٹ ہے. جس ٹائم آپ کی اس کرکٹ میں فرق آئے گا نا, آپ کے ODIs بھی چینج ہو جائیں گے. ہاں جی, فاسٹ کھیلنی پڑے گی. آج کل ہے نا کوئی بھی سلو چیز کو پسند نہیں کر رہا, ٹھیک ہے. کھلاڑی بھی وہ پسند نہیں کیے جاتے شائقین کی جانب سے جو آرام سے کھیل رہے ہو. جی, جو پلیئر 2 چھکے آ کے مار دے بے شک پھر آؤٹ ہو جائے, لیکن وہ مشہور ہو جاتا ہے کہ جی یہ پلیئرز ہے. تو ریکوائرمنٹ آج کل اس طرح کی ہے, تو آپ کو یہ والا سٹیپ ہے نا لینا پڑے گا. اور جتنی بھی ٹیموں نے یہ والا سٹیپ لیا ہے نا, انہوں نے یہ نہیں کہ اپنی انٹرنیشنل ٹیم سے شروع کیا, انہوں نے فرسٹ کلاس میں شروع کیا. اپنے فرسٹ کلاس میں آپ کے کوچز کو یہ آپ کو دینی چاہیے کہ جی ہم نے اس طرح کی اس برانڈ کی کرکٹ کھیلنی ہے, تاکہ وہ وہاں سے آئے. جس ٹائم پلیئر پاکستان ٹیم میں آئے تو پاکستان ٹیم میں آ کے گروم نہ ہو, آپ کی فرسٹ کلاس ٹیم سے نا گروم ہو کے آئے, تاکہ آپ کے لیے وہاں آسانی ہو پاکستان ٹیم کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا, اب پاکستانی کرکٹ یا PCB کی جانب سے آپ کیا ان کو کیا پیغام ایسا دینا چاہیں گے کہ جو پاکستانی کرکٹ میں اس وقت چیزوں کی ضرورت ہے, جو انتظامیہ میں ضرورت ہے, جو کھلاڑیوں کے لیے آواز اٹھانے کی ضرورت ہے, کون سی ایسی چیزیں؟ دیکھیں میں محسن نقوی صاحب سے نا صرف ایک گزارش کروں گا, وہ اس چیز کی کہ جی آپ اپنی فرسٹ کلاس میں پیسہ لے کے آئیں. فرسٹ کلاس کا جو آپ کا سٹرکچر ہے نا اس کو مضبوط کریں, اس کو اوپر لے کے آئیں. جس ٹائم آپ کی فرسٹ کلاس مضبوط ہو جائے گی نا, ایٹومیٹکلی آپ کی پاکستان ٹیم بہتر ہو جائے گی. سو آپ کو یہاں کام کرنے کی ضرورت ہے. ہر ایک جو بھی چیئرمین آتا ہے نا وہ صرف پاکستان ٹیم کے لیے کام کرتا ہے, تاکہ یہ اگر جیت جائے تو میرا نام ہو جائے گا. ٹاپ پر لانے کے لیے کیا ٹاپ پہ لانا, تو یہی ٹاپ پہ لانے کا طریقہ ہے. ہر چیز کے لیے نا آپ کی اگر بیس اچھی ہوگی نا تو آپ ہے نا ٹاپ پہ آ جائیں گے. اگر آپ کی بیس نہیں اچھی ہوگی تو آپ کی بلڈنگ نہیں کھڑی ہوگی. تو ہم یہ والی باتیں نا فرسٹ کلاس کی کرکٹ صحیح نہیں کرتے ہم اپنی, اور یہ والی باتیں ہم پچھلے 20 سے 25 سال سے کر رہے ہیں. لیکن جو بھی لوگ آتے ہیں وہ پاکستان کی نا کرکٹ ٹیم کے لیے تو کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی وہ ان کو لائم لائٹ میں لے کے آتی ہے. لیکن یہ جب تک یہ والی چیز بہتر نہیں ہوگی نا تو آپ کی کرکٹ بہتر نہیں ہوگی. اچھا, لاسٹ پہ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ بہت ساری عوام مجھ سمیت آپ کی فین ہے اور آپ کی کرکٹ کی فین ہے,
कोई ऐसा खिलाड़ी जो जिसमें आपको अपनी झलक नजर आती हो? नहीं, मुझे अपनी झलक तो नहीं, ये मैंने जिस तरह बाबर का नाम लिया, ये मेरे से नहीं, मेरे से बहुत अच्छे खेलते हैं जो अच्छा। हमारी जी बहुत अच्छे खेलते हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। बहुत बड़ी बात है ये जो आपने की है। नहीं, ये हमें अपने जो ये हमारे प्लेयर्स है ना, हमें इनके साथ मैच नहीं डालना चाहिए, खुद हमें brand इनको बनाना चाहिए। सपोर्ट करनी चाहिए। ये अच्छे प्लेयर है और इन्होंने सारी दुनिया में नाम कर रहे हैं, अगर हम इनको सपोर्ट करेंगे तो ये और अच्छी कामयाब पाकिस्तान के लिए ना फतवात लेके आएंगे और अच्छी परफॉर्मेंस देंगे, उससे हमारा नाम ही बनेगा। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। इंजमामुल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे और बता रहे थे पाकिस्तान क्रिकेट के हवाले से क्या करना चाहिए, कितनी बेहतरी की ज़रूरत है और कौन से खिलाड़ी हैं जो बेस्ट परफॉर्म करने वाले हैं। PSL के हवाले से भी बताया। एक छोटी सी ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। नई हुकूमत आने से पहले निगरान हुकूमत की महंगाई के मारे अवाम पर कारी वार जारी है। इस वक्त बदतरीन महंगाई की वजह से खाने पीने की चीज़ें आसमान पर पहुंच चुकी हैं। आम आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल है। खैबर से कराची तक अवाम महंगाई की दुहाइयां दे रहे हैं। ब्रायलर गोश्त मजीद 10 रुपये महंगा हो गया है और 750 रुपये तक पहुंच चुका है अगर किलो की बात की जाए तो। बिजली बिलों के बाद गैस के बिलों ने भी अवाम की बाकायदा तौर पर चीखें निकलवा दी हैं। 400 का बिल अगर आपका आता है तो वो आपका 7000 आएगा। ये गैस के बिल की बात कर रही हूँ। जी हाँ, इसके बावजूद हुकूमत ने अवाम पर गैस और पेट्रोल बम गिरा दिए। घरेलू सारिफीन के लिए गैस 66.66% महंगी की है। पेट्रोल की कीमत में ₹2.73 इजाफा, जबकि हाई स्पीड डीजल ₹8.37 फी लीटर बढ़ा दी गई है। अभी बिजली का झटका बाकी है। इतलात ये भी है कि बिजली की कीमतों में भी इजाफा किया जा रहा है। तैयारियां जारी हैं और खदशा ये है कि जल्द ही आवाम को बिजली का जोरदार झटका लगेगा। बढ़ती महंगाई पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मज़ाहिया शायर इम्तियाज कोकब साहब। वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। बहुत कैसे हैं आप? शुक्रिया मैम, बहुत शुक्रिया। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। क्या बात, इसके बावजूद कि आवाम आप- नहीं ठीक? नहीं, हम भी आवाम हैं। हाय, और जो ये आपने झटके और जो ये आपने बम गिराए हैं ये शायरों पे भी गिरे हुए हैं। गिर रहे हैं। हाय, और शायर जो है वो आपको पता है कि ज़बान खल्क है, ऐसे ही है। तो आपने गैस इम्तियाज साहब, लोगों के दिलों की आवाज हम आपकी शायरी में से सुनना चाहते हैं। आपने अभी गैस की बात की है, जी हाँ, तो गैस दे बिल ਵਧਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। वाह, गैस दे बिल बधाई जाते हो। ਵਧਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕੌਮ ਦੀ ਚਮੜੀ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਗੈਸ ਦੇ ਬਿੱਲ ਵਧਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕੌਮ ਦੀ ਚਮੜੀ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਕੋਈ ਉੱਠ ਕੇ ਰੌਲਾ ਪਾਵੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਉੱਠ ਕੇ ਰੌਲਾ ਪਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। हाय, ओहो, वाह वाह, ये तो बिल्कुल आपने दिलों की तर्जुमानी कर दी। डीजल और पेट्रोल के रेट भी आपको पता है रात बिल्कुल को बढ़े बिल्कुल, हैं। अभी बताया मैंने। डीजल और पेट्रोल के रेट ने कौम पे ऐसा वार किया। हाय, डीजल और पेट्रोल के रेट ने कौम पे ऐसा वार किया। मोटर बाइक, चिंची, लोडर, रिक्शा सबको खार किया। हाय, दौलतमंद भी जद में आए जब से महंगा तेल हुआ। दौलतमंद भी जद में आए जब से महंगा तेल हुआ। वाइट कॉलर बीते जितने बिल्कुल ही लाचार किया। हाय, इस पे तो बिल्कुल रोना आ रहा है, हंसी नहीं आ रही। पेट्रोल महंगा करने वालों मौला तानू माफ करे। हाय, पेट्रोल महंगा करने वालों मौला तानू माफ करे। सारी कौम की ख्वाहिश है कि पत्ता ताड़ा साफ करें। सारी कौम की ख्वाहिश है कि पत्ता ਤੁਹਾਡਾ साफ करे। साफ करें। हर शय महंगी हो जाती है हाय, यूं ही तेल का रेट बढ़े। ऐसे ही है। हर शय महंगी हो जाती है, हर शय महंगी हो जो ही जाती तेल का है रेट बढ़े। यूं ही तेल का रेट बढ़े। कोई तो इस भूखी नंगी कौम से भी इंसाफ ओ करे। हो, इरशाद इरशाद। कोई तो इस भूखी नंगी कौम से भी इंसाफ करे। कोई तो इस भूखी नंगी कौम से भी इंसाफ करे। इंसाफ क्या करे। बात। और मेरी बेगम का तो ये हाल है जब से हमने आखिरी बिल वसूल किया है गैस का कि चूल्हा किवें बाले हो, हाय, चूल्हा किवें बाले हो ते डरी डरी रहिंदी है। हाय, हाय, चूल्हा किवें बाले हो ते डरी डरी रहिंदी है। बिल वेख वेख के ते ठरी ठरी रहिंदी है। ते बंदा रोटी रोजी हथों तंग इना पै गया। बंदा रोजी रोटी हथों तंग इना पै गया तंग है ना पै गया।
ਮੇਰੀ ਜਿੰਦੀ ਜਾਗਦੀ ਵੀ بیوی جیندی جاگدی بھی مری مری رہندی ہائے ہائے یہ عوام کی بندہ روٹی روزی ہتھوں تنگ اینا پہ گیا کہ جیندی جاگدی بھی بیوی جیندی جاگدی بھی مری مری رہندی ہے. تے یہاں بجلی کو میں نے کہا ہے ایک دن کے بجلی چوری کو ثواب مانا جا رہا ہے. ہاں کہ جو بجلی چوری کرتے ہیں اور وہی معزز ہیں, وہی معزز ہیں بالکل جو بجلی چور ہیں, کیونکہ عام بندہ بجلی چوری نہیں عام تو کرتا. کر ہی نہیں سکتا نا. آپ کہن لگ پہ آپ کہن لگ پہ آپ کہن لگ پہ ٹھیک, جناب کہن لگ پہ جناب کہن لگ پہ, اچھا آپ کہن لگ پہ جناب کہن لگ پہ, جناب کہن لگ پہ ہاں بجلی دے چوراں نو نواب کہن لگ او پہ, ہو دوبارہ آپ کہن لگ پہ جناب کہن لگ پہ, جناب کہن لگ پہ بجلی دے چوراں نو بجلی دے چوراں نو نواب کہن لگ نواب کہن لگ پہ, ہائے ہائے بلاں دے ہنیرے نے تے مت ماری قوم دی, ہائے ہائے بلاں دے ہنیرے نے تے مت ماری قوم دی, چوری نو بھی لوکی ہن ثواب کہن لگ ہائے پہ, ہائے ہائے مقرر بلاں دے ہنیرے نے تے مت ماری قوم دی, چوری نو بھی لوکی ہن ثواب کہن لگ پہ, تے رل مل لٹیا تے ساہ ساڈا کٹیا, ہائے رل مل لٹیا تے ساتھ ساہ ساڈا کٹیا, حاکماں نو رب دا عذاب کہن لگ پہ, ہو تے اسی آپ ڈاکواں نو سر تے بٹھایا ہے, اسی آپ ڈاکواں نو بڑا زور سر تے دیا بٹھایا ہے, مقرر اسی آپ ڈاکواں نو سر تے بٹھایا ہے, اسی کیویں انہاں نو خراب کہن لگ پے, مقرر اسی آپ ڈاکواں نو سر تے بٹھایا ہے, اسی کیویں انہاں نو خراب کہن لگ ہائے پے. ہائے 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 سارے کہتے ہیں نا, بالکل ایسے خود ہی لے کے آتے ہیں ہم, خود ہی ہم لے کے آتے ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ دھنیا لینا ہو تو لوگ بڑا چھانٹ چھوٹ کے لیتے ہیں, یہ صحیح نہیں ہے, سڑا ہوا ہے. لیکن ایم این اے منتخب کرنے کے لیے, ایم پی ایس منتخب کرنے کے لیے ووٹ ڈالتے وقت ہم بالکل بھی نہیں دیکھتے. ہائے تب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے علاقے کا سردار ہے, نمبردار ہے, کیا بریانی مل رہی ہے, پتہ نہیں اب تو کیا کیا ملتا ہے. میم اب تو بہت کچھ ملتا ہے. اس پہ بھی کچھ لکھا ہے آپ نے؟ ہاں اچھا, ہر چیز پہ لکھا ہوا ہے. عوام کے لیے بھی لکھا ہے کہ جتو پاویں ہاری جاؤ, جتو پاویں ہاری جاؤ, جتو پاویں ہاری جاؤ, چلیو تاڑیاں ماری جاؤ. او جتو پاویں ہاری جاؤ, چلیو تاڑیاں ماری جاؤ. ہاں سبق سیاست دانا پڑھیا, ہائے سبق سیاست دانا پڑھیا, اس عوام نو چاری جاؤ. او مقرر کیا سبق بات, سیاست دانا پڑھیا, ایسا اس عوام نو چاری جاؤ. جاؤ. تے آئی ایم ایف دا کہنا منو, ہائے آئی ایم ایف دا کہنا منو, آئی ایم ایف دا کہنا منو, تے بل بجلی دے تاری جاؤ. ہائے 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 ہائے, واہ واہ واہ, آئی ایم ایف دا کہنا منو, کیا بات, تے بل بجلی دے تاری جاؤ. جتو پاویں ہاری جاؤ, تے چلیو تاڑیاں ماری جاؤ. ماری واہ واہ واہ, بہت شکریہ امتیاز صاحب, آپ نے عوام کے دلوں کی ترجمانی اپنے سے کی, اپنے الفاظ سے کی. بہت شکریہ, آج آپ سنو پاکستان کا حصہ بنے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک. اب ہم بڑھتے ہیں سنو پاکستان کے مقبول عام سیگمنٹ قرآن اور سائنس کی جانب. یہ وہ سیگمنٹ ہے جس کا پورا ہفتہ انتظار کیا جاتا ہے, اور انتظار یہ کیا جاتا ہے کہ کب جمعۃ المبارک کا دن آئے اور قرآنی واقعات کی سائنسی توجیحات سن کر ہم اپنے شجر ایمان کی آبیاری کریں. یہ بات بھی حق ہے کہ اللہ کریم نے کائنات میں اشرف المخلوقات انسانوں کو شعور کی بنیاد پر حق و باطل میں ایک کو اپنانے کا اختیار عطا کیا ہے. تو وقت ضائع کیے بغیر میں اپنے گیسٹ کو اناؤنس کرواؤں گی. جناب عبدالسلام عارف صاحب, آپ کو ویلکم کرتے ہیں. پچھلے سیگمنٹ میں ہم نے بات کی تھی حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کی, اور اب یہ بتائیں کہ قرآن اس بارے میں کیا کہتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک دفعہ پھر بلانے کا بہت بہت شکریہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم. ہم نے جو اپنی پچھلی دفعہ گفتگو کا اختتام کیا تھا وہ ہم نے کیا تھا کہ ہم موسیٰ اور خضر والا جو واقعہ تھا وہ ہم نے کمپلیٹ کیا تھا. آج کے پروگرام میں انشاءاللہ ہم
سورہ کہف کو کنکلوڈ کریں گے، اس کا ایک ریکیپ کریں گے، اور پھر آگے ہم نے کون سے ٹاپک پہ جانا ہے، کون سی سورہ کو شروع کرنا ہے، وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں گا۔ لیکن سب سے پہلے ایک چوتھا واقعہ ہے سورہ کہف میں، اگرچہ یہ قرآن پاک کی ترتیب میں جو ہے یہ دوسرا واقعہ ہے سورہ کہف میں، لیکن میں نے اسے جان بوجھ کر بیان کرتے ہوئے 4 نمبر پہ اس لیے رکھا ہے کہ یہ سارا کنکلوژن ہے، ایک جملہ اس کا ایک ایسا ہے جو پورے کے پورا فلسفی آف لائف کو بتاتا ہے۔ واقعہ یوں ہے کہ 2 دوست ہوتے ہیں، ان میں سے ایک دوست جو ہے وہ بہت ہی خوشحال ہے اور دوسرا جو ہے وہ غریب ہے۔ دونوں جا رہے ہوتے ہیں، اور جو خوشحال دوست ہے وہ تھوڑا سا تکبر کرتا ہے، غرور کرتا ہے، وہ کہتا ہے جی میرے پاس یہ باغ ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے اسے باغ دیے ہوئے تھے، اس کے چاروں طرف کھجور کے درخت لگے ہوئے تھے، یعنی ونڈ بریکس لگائی ہوئی تھیں، اور درمیان میں اس کے کھیتی تھی، اس میں ایک نہر بھی جاری تھی، پانی کی بھی کوئی کمی نہیں تھی، اور وہ خوب پھل دیتا تھا۔ اس پہ اس بندے نے یہ کہا کہ میں نہیں سمجھتا کہ کبھی مجھے زوال آئے گا اور یہ جو باغ جو ہے نا یہ کبھی بھی تباہ و برباد ہوگا۔ اور دوسری بات اس نے کہا کہ میں نہیں سمجھتا کہ اللہ نے کوئی قیامت کا یا کوئی دوبارہ جی اٹھنے کا منظر رکھا ہوا ہے، لیکن اگر کوئی ایسا رکھا بھی ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے وہاں پر اس سے زیادہ خوبصورت باغ بھی دے گا، اور اللہ کیونکہ میرے پاس یہاں بہتر ہے، اللہ مجھے وہاں بھی بہتر دے گا۔ تو اس کا دوست اسے سمجھاتا ہے کہ ایسے بات نہ کرو، تمہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور تمہیں اللہ کا انکار نہیں کرنا چاہیے، لیکن وہ انسسٹ کرتا ہے اسی بات کے اوپر بار بار کہ نہیں یہ میری محنت ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ سارا جتھا دیا ہوا ہے، ایک میرے پاس ورکر کام کرتے ہیں، پوری ٹیم ہے، وہ سارے جتنے بھی ہمارے میٹیریل کے فیچرز ہوتے ہیں وہ سارے کہتا ہے جی میرے پورے ہیں، لہٰذا یہ نہیں ہو سکتا کہ میں کبھی زوال کا شکار ہوں۔ تو ایک دن وہ صبح آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کا پورا باغ جو ہے وہ ملیا میٹ ہوا پڑا ہوتا ہے، زمین جو ہے وہ اپنی جگہ چھوڑ چکی ہوتی ہے، درخت سارے گر گئے ہوتے ہیں، پھل سارے تباہ و برباد ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو وہاں جا کے اس کو سمجھ لگتی ہے کہ یہ ہو کیا گیا ہے۔ جب وہ بالکل زیرو پہ ہو جاتا ہے تو وہاں وہ ایک جملہ بولتا ہے جو کہ بہت ہی سیر حاصل جملہ ہے۔ وہاں قرآن پاک میں اس کا ایک جملہ نقل ہوا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ کاش میں اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا۔ اب میری اپنے ناظرین سے یہ گزارش ہے کہ تھوڑا سا غور کریں اس واقعے میں، اس نے کہیں بتوں کو نہیں پوجا، اس نے کہیں کسی غیر اللہ کا نام نہیں لیا، اس نے کسی قبر کو سجدہ نہیں کیا، اس نے کچھ نہیں کیا اس طرح کی بات جس کو ہم آج شرک گردانتے ہیں۔ لیکن پھر وہ یہ کیوں کہہ رہا ہے قرآن کی زبان میں کہ کاش میں شرک نہ کرتا؟ اس کا مطلب ہے کہ جو سب سے بڑا شرک ہے وہ ریلائنس آن دا میٹیریل ادر دین اللہ ہے، کہ آپ اللہ کو اپنی زندگی میں سے نکال دیں اور پورے کے پورے مٹیریل پر ریلائنس کرنا شروع کر دیں۔ یہ وہی ہے جس میں ایک آنکھ ویسٹرن سیولائزیشن نے روحانی بند کر دی ہے، صرف میٹیریل کے اوپر ہے۔ ویسٹرن سیولائزیشن جو ہے ٹیکنالوجی کی سیولائزیشن ہے، وہ اس بات پہ کھڑی ہے کہ اگلا جہان کس نے دیکھا ہے، یہ جہان ہے نا اس پہ عیاشی کرو، روح کی بات کس نے سنی ہے، یہ جسم ہے نا اس کی ساری ریکوائرمنٹ پوری کرو۔ تو اس وجہ سے یہ ریلائنس آن دا میٹیریل سب سے بڑا شرک ہے، اور اس پہ ہمارے میڈیول مفسرین نے پتہ نہیں کیوں نہیں لکھا، اس پہ بہت کچھ لکھا جانا چاہیے تھا، کیونکہ یہ ایک کانسیپٹ جو ہے نا آپ کا پوری زندگی آپ کی بدل دیتا ہے۔ کہ اگر آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کی کوئی نعمتوں کا آیا بھی ہوا ہے تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں اور عاجز رہیں، اور میٹیریل پہ ریلائنس نہ کریں، آپ اللہ کی رحمت کے اوپر اور اللہ کی قوت دی ہوئی قوت کے اوپر ریلائنس کریں، تو پھر آپ شرک سے باہر ہیں۔ ادروائز یہ سارے کا سارا یہ شرک کا کام ہے۔ کسی کی بھی عبادت وہ ہوتی ہے جو آپ کسی کے رول کو فالو کرتے ہیں، یعنی یہاں پہ اللہ نے دریا کو کوزے میں بند کر دیا کہ میٹیریلزم کے پیچھے جو بندہ بھی جائے گا در حقیقت وہ مشرک ہے۔ تو اس حوالے سے اب ہم دیکھیں کہ ہم نے سورہ کہف میں 4 واقعات پڑھے۔ پہلے نمبر پر ہم نے پڑھا اصحاب کہف والا واقعہ، جس میں ہم ریکیپ کرتے ہیں تھوڑا سا اس کو کہ کیسے کو ریلیٹ ہوتے ہیں۔ یہ 3 واقعات اس میں جو ہیں وہ سائنس اور ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہیں، اور ایک واقعہ جو ہے وہ اکنامکس سے ریلیٹڈ ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ موجودہ ورلڈ کے جو کرائسز ہیں جن کے ساتھ ہم نے اپنے آپ کو ٹو کرنا ہے اور ان کرائسز سے اسلامائزیشن کی طرح بچ کے نکلنا ہے، تو وہ دیکھ لیں کہ آپ 3 واقعات سائنس اور ٹیکنالوجی کے اور ایک معاشی۔ تو اسی صورت میں یہاں سائنس اور ٹیکنالوجی کا کرائسس مسلمانوں میں پایا جاتا ہے اور معاشی کرائسس جو ہے وہ مسلمانوں میں پایا جاتا ہے۔ تو پہلے واقعہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک پورٹل کھول کے
اور اصحاب کہف کو ایک کسی اور ٹائم اینڈ سپیس میں لے جا کے آپ کو ایک ایگزیبیشن دی، اپنی رسول کی امت کو یہ بتایا کہ اگر کوئی اس طرح کرے تو سمجھ لینا کہ وہ رب نہیں ہے۔ اسی طرح دوسرے واقعے میں ذوالقرنین کو ایکسیس دی آسمانی راستوں کے اوپر، اور پھر وہاں بتایا کہ اگر کوئی اس طرح کی بات بھی کرے تمہارے سامنے تو سمجھ لینا کہ وہ رب نہیں ہے۔ تیسرے واقعے میں اللہ تعالیٰ نے پریزنٹ میں کھڑے ہو کے ٹائم کو فیوچر میں ایڈجسٹ کر کے دکھایا کہ اگر کوئی تمہیں یہ پیشین گوئیاں کرے آ کے تو وہ پیشین گوئیاں سچ ہو جائیں تو سمجھ لینا کہ وہ رب نہیں ہے، وہ کوئی دھوکے باز ہے۔ یہ تین کرنے کے بعد اللہ نے کہا کہ تم جتنی مرضی معاشی ترقی کر لو، لیکن جب تک تمہارا ریلائنس میرے اوپر نہیں ہے، یہ مسلمانوں پہ اللہ تعالیٰ نے واجب کر دیا ہے۔ جب آپ مسلمانوں کے کلب میں داخل ہو گئے، آپ نے یہ سگنیچر کر لیے، آپ نے یہ ایفیڈیوٹ جمع کرا دیا کہ میں اللہ کو ایک مانتا ہوں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی اور آخری رسول مانتا ہوں، تو پھر اس کے بعد آپ کے اوپر یہ فرض ہو گیا کہ آپ کا ریلائنس 100% جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے اوپر ہے۔ آپ کا ریلائنس جو ہے وہ کسی صورت بھی میٹیریل کے اوپر نہیں ہونا۔ اگر آپ میٹیریل پہ ریلائنس کریں گے، اللہ کو اپنے گھروں سے نکالیں گے، اللہ کو اپنے اقتدار کے ایوانوں سے نکالیں گے، اللہ کو اپنے دفاتر سے نکال دیں گے، تو آپ کسی کو سجدہ کریں یا نہ کریں، آپ کسی بت کو پوجیں یا نہ پوجیں، آپ کسی قبر کی پرستش کریں یا نہ کریں، لیکن در حقیقت قرآن کی زبان میں آپ ایک کھلا شرک کر رہے ہیں اگر اللہ آپ کی زندگیوں میں داخل نہیں ہے تو۔ یہ سارے کا سارا جو ہے نا جی، یہ کو ریلیشن ہے دجال کا۔ اس لیے سورہ کہف کو اہمیت حاصل ہے کہ وہ دجال سے کس طرح بچائے گی، کہ جب آپ یہ چاروں واقعات کو پڑھ لیں گے اور وہ جو مرضی کر لے آپ کے سامنے آ کے، آپ کو پتہ ہوگا آپ کا اللہ سے تعلق ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا تعلق ہوگا، تو آپ کو اس سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا، آپ 100% محفوظ رہیں گے۔ لیکن اس کے بغیر اگر کوئی کہے تو بالکل نہیں۔ اب وہ لوگ جنہوں نے سورہ کہف ہر جمعے کو پڑھتے ہیں لیکن انہیں پتہ نہیں اس میں کیا ہے، تو میری اس سے گزارش ہے کہ وہ اس طرح قرآن کو نہ پڑھیں۔ آگے جو ہے ہمارے پاس اسی سے کو ریلیشن میں ہم چونکہ بیسیکلی ہم تھیم رکھیں گے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا اور پریزنٹ ورلڈ کرائسس کا، تو اس حوالے سے سب سے ریلیونٹ جو ہے وہ ہمارے پاس سورہ بنی اسرائیل ہے۔ تو اگلے پروگراموں میں ہم اس کو شروع کریں گے کہ موجودہ دور میں چونکہ جو سب سے بڑا کرائسس چل رہا ہے وہ ہمارا اسرائیل کے ساتھ چل رہا ہے، ہماری امہ کا، اور ہم اس کو اسٹڈی کریں گے کہ بنی اسرائیل ہے کیا، ان کا ماضی کیا ہے، ان کا حال کیا ہے، اور قرآن اور احادیث کے مطابق ان کا مستقبل کیا ہے، اور یہ کیسے ہم نے ان کے ساتھ نبرد ازما ہونا ہے، کیونکہ یہ کوئی نارمل بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ کہا ہے کہ میں نے بنی اسرائیل کو عالمین پر فضیلت دی تھی۔ ایک عالم کا لفظ یوز نہیں کیا اللہ نے، عالمین پر کہا ہے کہ میں نے تمہیں فضیلت دی تھی عالمین پر۔ تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دھوکہ کیا، اللہ نے انہیں سبق دوش کر دیا اور وہ لعین اور رجیم قوم بنے، اور اللہ نے ان کی جگہ پہ نئی امت ہے، یہ ساری امت مسلمہ ہی، یہ بنی اسرائیل جو ہے یہ سابقہ امت مسلمہ ہے، اور جو امت محمدی ہے یہ ہم پریزنٹ امت مسلمہ ہیں، دین اسلامی ہے جو شروع سے پہلے دن سے چل رہا ہے، اور امت مسلمہ جو ہے وہ بھی ایک ہی ہے، لیکن اللہ نے ایک سکیم بنائی تھی۔ تھوڑا سا میں آپ کو انٹرو دے دیتا ہوں کہ اللہ کی سکیم جو ہے وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور سے پہلے اللہ کی ایک سکیم ہے، اور ان کے ظہور کے بعد ابراہیم علیہ السلام کے بعد اللہ کی ایک اور ڈیفرنٹ سکیم ہے۔ جو پہلی سکیم تھی اللہ کی وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوئی اور وہ بڑی پیک پہ گئی۔ یہ غلط لوگ کہتے ہیں جی کہ وہ کیوز تک محدود تھی، شروع وہ ہوئی پریمیٹیو سیولائزیشن شروع آدم سے ہی ہوئی، لیکن وہ ایک بڑی پیک کے اوپر گئی۔ ہم نہیں جانتے اس میں 10,000 سال گزرے، اس میں 20,000 سال گزرے یا 40,000 سال گزرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ایک جگہ کہتے ہیں کہ میں نے نوح کے بعد بہت سارے زمانے تباہ کر دیے۔ کرائن کا لفظ یوز کرتے ہیں کہ نوح کے بعد میں نے بہت سارے زمانے تباہ کر دیے جن کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے۔ اور میں اس کا ثبوت آپ کو ایک سائنٹیفک ثبوت یہ دیتا ہوں کہ آج ہم یہ جو ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں زمین سے آئل، تو یہ آئل فاسل آئل ہوتا ہے، ایکچولی سیڈیمنٹری راکس میں بنتا ہے، اور یہ آئل بننے کے لیے ضروری ہے کہ پودے، جانور، مختلف قسم کے انسان، جو کچھ بھی ہے جو زندہ چیزیں ہیں،
وہ کروڑوں سال تک زمین کے اندر دفن رہیں تو تب وہ جا کے کہیں یہ بلیک آئل کی صورت جو ہے نا، وہ کروڈ آئل جس کو ہم کہتے ہیں، اس کی صورت اختیار کرتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آج ہم زمین سے نکال رہے ہیں تو یہاں پہ کروڑوں سال پہلے جانور بھی تھے، درخت بھی تھے اور زندگی بھی تھی، اور وہ جب تباہ ہوئی وہ نیچے گئی اور انہی کا تیل ہم نکال رہے ہیں. مائٹ بھی ہمارا تیل آگے کوئی آگے 400-500 یا 1000 سال کے بعد لوگ جو ہیں وہ ہمارا تیل نکالنے آگے، تو ہم بھی کسی جاندار چیزوں کا، پودوں کا تیل نکال رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہاں لائف پرانی ہے. یہ جو تھیوری دی جاتی ہے کہ 10,000 سال پہلے آدم علیہ السلام آئے، میں اس سے ایگری نہیں کرتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں نے نوح کے بعد بہت سارے زمانے تباہ کیے جن کا علم میرے علاوہ کسی کو نہیں ہے. مطلب یہ کہ 1 یا 2 انسان بچا لیا گیا، باقی سارے کے سارے تباہ کر دیے گئے، اور پھر شروع سے اس 1 یا 2 انسان سے دوبارہ سے ایک جو ہے نا نسل شروع کی گئی. تو یہ پہلی سکیم تھی اللہ تعالیٰ کی. اور اس سکیم میں آ کے نوح علیہ السلام میں جب پوری دنیا کو سیلاب سے تباہ کر دیا گیا تو سورہ بنی اسرائیل میں ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں کہہ کر پکارا ہے کہ اے نوح کے ساتھ سوار ہونے والوں کی اولادو. بنی اسرائیل کو کہہ کے پکارا ہے کہ اے نوح کے ساتھ کشتی پہ سوار ہونے والوں کی اولاد. تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں ایک ساری نسل تباہ کر دی گئی. نوح کے بعد ایک سکیم چلی، اس سکیم میں آ کے قوم عاد بھی آئی، قوم سمود بھی آئی. ہم انشاءاللہ جب باری آئے گی ان کو پڑھتے جائیں گے. لیکن جب ابراہیم علیہ السلام کے بعد آئے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کر لیا کہ ابراہیم میں تمہیں دنیا میں انسانوں کا امام بنا رہا ہوں. انسانوں کا امام اللہ نے کہا، مسلمانوں کا امام نہیں کہا. تو ابراہیم علیہ السلام نے جواباً کہا کہ یا اللہ میری اولاد کو بھی. تو اللہ نے کہا کہ ہاں، لیکن جو لوگ تیری اولاد میں ظلم کریں گے یعنی شرک کریں گے تو میرا ان سے وعدہ نہیں ہے. باقی تو اس کے بعد اللہ کی یہ سکیم چلی. ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے، ایک اسحاق علیہ السلام اور ایک اسماعیل علیہ السلام. اللہ نے پہلی جو سرداری دنیا کی دی وہ اسحاق علیہ السلام کی اولاد کو دی، اور صدیاں بیتیں، اس میں ہزاروں سال بیتے، وہ سرداری کرتے رہے اس روئے زمین کے اوپر. لیکن جب انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ انہوں نے دھوکہ کیا، اللہ کی نافرمانی کی، بار بار ڈرانے کے باوجود کیا، اس کے انبیاء کو قتل کیا، بہت بڑے بڑے جرائم کیے، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اس سے معزول کر دیا. معزول کرنے کے بعد ابراہیم کے دوسرے بیٹے کی نسل سے سید الانبیاء، سید البشر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، اور دنیا کی حکمرانی پھر ان کی امت کو دی گئی، جس کے خد و خال مختلف ہیں. وہ ہم آگے اگلے پروگرام میں انشاءاللہ اسٹڈی کریں گے. تو آگے ہم جو شروع کرنے جا رہے ہیں وہ ہم دیکھیں گے کہ بنی اسرائیل کا ماضی، حال اور مستقبل قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا ہے. بہت بہت شکریہ جی. تھینک یو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جناب عبدالسلام عارف صاحب. آپ نے آج کا جو واقعہ تھا وہ بیان کیا. انشاءاللہ اگلے فرائیڈے کو آپ سے ملاقات ہوگی اور اس واقعے کے بارے میں آگے آپ بتائیں گے. امید ہے ہمارا آج کا پروگرام اور یہ سیگمنٹ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. ہمارے پروگرام سے ہمیں دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے رکھیے اپنا خیال. اللہ حافظ.